بیل بجاؤ اور سما کی خبر سے باخبر ہو جاؤ. تو اس سے کیا ہوگا؟ خبریں ہو یا ری انیکٹمنٹ یا ہو صبح سویرے کے ٹوٹکے. سما کی خبر چاہیے تو بیل بجائیے. مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے روک لیتی ہے چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں یہ کرم ہے یہ کرم ہے کرم خود کو چھکا دیا ہے وہاں ہم نے خود کو جھکا دیا ہے وہاں گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں ہم نے خود کو
अपनी औकात सिर्फ इतनी है, अपनी औकात सिर्फ इतनी हो जाता है पैदा, ना हो जाता है पैदा उनका कहलाने के बाद। अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है। कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, अब भी टुकड़ों पे उनके पलते हैं। कल भी टुकड़ों पे उनके पलते घर से देते हो तो मेरा काम चलता है, घर से देते हो तो मेरा काम चलता है। उनके टुकड़ों पे मेरा खानदान पलता है। कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, अब भी टुकड़ों पे वो ही भरते हैं झोलियां सबकी, वो ही भरते हैं झोलियां सबकी। वो समझते हैं बोलियां सबकी, वो समझते हैं बोलियां सबकी। आओ बाजार मुस्तफा को चले, आओ बाजार मुस्तफा को चले, खोटे सिक्के वहीं पे चलते हैं। आओ बाजार मुस्तफा को चले, खोटे सिक्के वहीं पे चलते हैं। ये करम है हुजूर का। सुभान अल्लाह, जीते रहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या सुभान अल्लाह। खोटे सिक्के चलाए हैं साहब, क्या खोटे सिक्के चलाए हैं बाजार मुफ्त सभा में। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सलामत रहिए। और वाह जी उसके वाह। जीते मेरे बिलाल भाई, सबसे पहले तो बल्कि हम बात करना चाहेंगे जो आज फैसलाबाद में निहायत ही जितनी मजम्मत की जाए इस वाक़े की कम है। और अभी जो भी वाक़या जो अभी आप लोग खबरों में भी देख रहे हैं, यहाँ से पता चलता है कि अगर मीडिया का ये हाल कर सकते हैं तो वहाँ पे स्टूडेंट्स का क्या हाल कर सकते हैं। जो आम इंसान है बेशक आपकी बात वहाँ तो सही उनका क्या हाल होता होगा कि अगर देखिए, मीडिया वालों को ये बात इसने जो है ना, बेईमाना तशद्दुद का निशाना ये बनाया हुआ है। बात मजम्मत के काबिल नहीं है, ये शर्मनाक बात है। मजम्मत का लफ्ज़ पता नहीं इस पर कितना असरअंदाज हो जाता है। ये शर्मनाक बात है क्योंकि अदारे जो होते हैं ना, देखिए मेरी आपकी जिम्मेदारी जो है ना इन लोगों से ज़्यादा है कि हम अखलाक दिखाएं। सदर ममलकत की ईमानदारी और शराफत ज़्यादा होनी चाहिए मेरे और आपसे। वो सदर ममलकत नहीं, वो है। बिल्कुल जो अदारे शरीयत बोलते ही नहीं हैं, है जो ना। अदारे हैं, यूनिवर्सिटियां हैं, जो वो किसी भी मुल्क का आईडी कार्ड नहीं है, वो सारी दुनिया में आपको एक रिप्रेजेंट कर रही रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं हैं। कि क्या अब और एजुकेशन कीजिए, सिस्टम है। यहाँ पे अब चंद दिन पहले कितनी ही मैं क्या कहूँ, क्या मैं कहूँ, प्रोफेसर साहब हैं, वो उस्ताद हैं, मैं उनके लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ। कहते हैं जनाब कि आखिर किसी बच्चे ने, दुनिया में ये कानून है कि कोई बच्चा अगर फेसबुक पे यूनिवर्सिटी के खिलाफ बात करे तो उसको निकाल देते हैं। तो भाई मुझे बताएं कौन सी यूनिवर्सिटी ने निकाले बच्चे, पहली बात। दूसरी बात, कौन सा कानून लगता है आपका कि अगर मैं अपनी राय दूं यूनिवर्सिटी के बारे में या हुकूमत वक्त के बारे में तो मुझे यूनिवर्सिटी से निकाला जाए। वो कौन सी यूनिवर्सिटी है जो कि अपने टॉलरेंस लेवल को इस घटिया जगह पर ला सकती है कि आपके लोगों को सड़कों पर आना पड़े। तीसरी बात, जो तालिब इल्म होता है ना, ये तालिब इल्म होता है, ये इल्म का तालिब है। प्रोफेसर की एक जगह है, उस्ताद है ना, वो उसका एक मिंबर है। अखर वो मिंबर से नीचे गिर के इसलिए आ रहा है कि मेरे बारे में ये राय ना रखे, तो मैं अदब के साथ उस्ताद से पूछता हूँ कि खुदा ना खास्ता अगर उस तालिब इल्म की राय आपके बारे में सही हुई तो फिर आपके पास मरने को जगह कौन सी होगी। ये मामला जो है ना, ये सिर्फ आपका ये नहीं है कि आपने एक जर्नलिस्ट को मारा है, आपने एक कार को तोड़ा है, आपने अपनी फ्रस्ट्रेशन जो है वो अपने यूनिफॉर्म लोगों से निकलवाई है, ये बात नहीं है। मामला यह है कि जो बेईमाना, देखो मैं एक बात कहूं,
جو बेईमाना ذہنیت اگر یہاں استاذہ کی اور وائس چانسلر کی ہے تو پھر طالب علموں کا کرمنل ہونا جو ہے وہ آپ کیسے روک سکتے ہیں؟ اور بلال بھائی جس طرح سے انہوں نے مارا مجھے لگتا ہے کہ یونیورسٹی میں ہو سکتا ہے ایسی بہت ساری چیزیں جو وہ چاہتے نہیں وہ کور ہوں کیونکہ اس طرح سے کوئی مارتا ہے آپ کا کسی کے یہاں ساتھ پہ جتنے والنٹیئرز ہیں ان کی پاس کیسے یہ جرات ہو سکتی ہے کہ ہماری ایڈمنسٹریشن کے بغیر وہ کوئی کام کریں؟ ناممکن ہے. گارڈ کا کیسے یہ بس چل سکتا ہے کہ وہ ڈنڈا اٹھائے بندوق اٹھائے مارے ٹھنڈا نکالے جب تک کہ وائس چانسلر کی اس کو اشیروات نہ ہو؟ بلال اس کی تنخواہ کتنی ہوتی ہے اس کو پتا اس کو نکال دیں گے جس طرح سے یہ ایک ساتھ کر ان کے کو سارے کبھی بھی نہیں نکالیں گے. ان کو کبھی بھی نکالیں گے. آج بھی آپ کو بتا رہا ہوں ان کو کبھی بھی نہیں نکالیں گے. یہ بھیجے ہوئے نا یہ بھیجے ہوئے ہیں. یہ ان کے اشیروات سے چل رہے ہیں. اپنی منشا سے تو کر ہی نہیں رہے یہ جو یونیورسٹی ہے فیصل آباد کی یہ ایک کلوزڈ قلعہ ہے. میں اس کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. میں یہاں پہ بہت دفعہ جاتا ہوں. میں ان کے وائس چانسلر کو جانتا ہوں. میں یہاں کے استاذہ کو جانتا ہوں. ایسے کون مارتا ہے؟ یہ پاؤں سے مارے. ہندوستان سے آپ کا کوئی میچ ہو رہا ہے آپ یہ بارڈر واگا بارڈر پہ کام ہو رہا ہے. یہ پاکستان کے اندر فیصل آباد میں ہو رہا ہے. اور فیصل آباد کے آپ کے منسٹر جو انٹیریئر ہیں وہ فیصل آباد سے ہیں. اگر ان کے شہر میں یہ قانون توڑنے کے لیے یونیفارم لوگ ہوں گے تو پھر نان یونیفارم لوگ اگر کام توڑیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اپنا شہر ہے رانا ثناء اللہ صاحب آپ کا اپنا شہر اور آپ کے شہر اچھا اس میں انہوں نے انصاف نہیں دینا. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں انہوں نے انصاف نہیں دینا کیونکہ رانا صاحب نے کہا ہے کہ ہم اس کو دیکھیں گے ہم اس کی انکوائری کریں گے. جب حضرت انکوائری کمیٹیاں بیٹھتی ہیں نا تو وہاں پہ انصاف نہیں ہوتا. مجھے 20 سال کا تجربہ ہے یونیورسٹیوں میں. خدا کے واسطے جو یہ آپ نے اس وقت ایک مثال قائم کی ہے نا اس سے زیادہ گری ہوئی حرکت ایک طالب علم کے ساتھ ایک استاد نہیں کر سکتا. پھر جب استاذہ کی عزت نہیں ہوگی نا پھر جب استاذہ کا گریبان کوئی طالب علم پکڑے گا پھر آپ کہیں گے کہ جناب ہمارے طالب علم بڑے. آپ نے یہ جو گلو بٹی ہے نا یہ آپ نے یہاں پہ خود پیدا کی ہے. آپ نے ایک مثال پیدا کر دی ہے کہ جناب گلو بٹیاں جو ہیں وہ یونیورسٹیوں میں پلتی بڑھتی ہیں. اگر استاد گلو بٹ بن جائے گا تو طالب علم کیا بنے گا؟ وہ دہشت گرد نہیں بنے گا. وہ اپنا حق کیسے مانگے گا آپ سے؟ حضور مجھے یہاں پہ سما کا کوئی افسوس نہیں ہے. نقصان کھانا ہمارے لیے کوئی عذاب نہیں ہے. لیکن ایک یونیورسٹی کے اندر ایک یونیورسٹی کے لوگ باہر نکل کے سڑک پہ حدود سے باہر نکل کے ایک عام آدمی کو ایک رپورٹر کو صرف جس نے کہ اپنا جاب کرنا ہے اگر اس کا کیمرہ اس کی بندوق نہیں ہے تو کل کو اگر میں آپ کی یونیورسٹی میں آ کے آپ کے آدمی سے بندوق چھینوں گا تو میرے پہ جرم لگے گا. لیکن جب آپ میرے آدمی سے کیمرہ چھینیں گے تو آپ پہ جرم نہیں لگے گا کیونکہ آپ یونیورسٹی کا ایک ایسا مافیا ہے جو کوئی بھی قانون اپنے ہاتھ میں لیتا ہے اور آپ کو پنجاب گورنمنٹ پروٹیکٹ کرتی ہے. پنجاب گورنمنٹ کو یہاں اپنے آپ کو بالکل صاف اور اکاؤنٹیبل بنا کر سامنے لانا چاہیے. برداشت نہیں کیا جائے گا جس طرح سے ہمارے کیمرامین کو مارا گیا ہے اور صرف ہمارے کیمرامین کو نہیں مارا گیا باقی میڈیا ٹیمز کو بھی ایسے زخمی کیا گیا. یہ بالکل برداشت نہیں کیا جا سکتا کہ اس طرح سے لہو لہان کر دیں. اور جس طرح سے شرمناک بات ہے بھائی. خدا کے واسطے استاد ہونے پہ آج شرم آ رہی ہے کہ ہمیں لوگ استاد مانتے ہیں. آپ خدا کے واسطے اس معاملے کو صرف ایک قانون کی نظر سے نہیں اس حیا کی نظر سے بھی دیکھیے کہ اگر استاذہ یہ بدماشیاں اور گلو بٹیاں کرنے لگ گئے تو پھر طالب علم جو آپ اگلے 25 سال میں اس ملک میں پیدا کریں گے وہ ساری چھوٹی چھوٹی گلو بٹیاں ہوں گی. اس بات کا عذاب ہے. پنجاب حکومت اور رانا ثناء اللہ صاحب جو کے وزیر قانون ہیں ان کے اپنے شہر میں سب کچھ ہوا ہے. عابد شریری صاحب آپ بھی کیونکہ ٹویٹر پہ تو ماشاءاللہ سے اکثر آپ بھی ایسی زبان استعمال کر جاتے ہیں کہ پھر مجھے یہ سارے جو بیہیویئر وہ دیکھ کے بالکل بھی حیرانی یا پریشانی نہیں ہوتی. لیکن خدا کے لیے جو آپ نے امیج آج دے دیا ہے کہ آپ کی یونیورسٹیز کے باہر ایسی تعلیم ہوتی ہے تو خیر خدا ہی حافظ ہوگا اس طرح کی یونیورسٹیز کا اور ایسی گورنمنٹ کا جو کہ اس طرح سے صحافیوں پہ میڈیا کے واچ ڈاگز پہ اس طرح کا سلوک کریے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں سہل رمضان کے ساتھ. رمضان کریم بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید. اور اب ہمارا سیگمنٹ ہے سہل رمضان جس میں ڈاکٹر بلقیس نے تھرو آؤٹ دا رمضان ہمارے رمضان کو سہل اور ہمارے لیے بہت ساری بیوٹی ٹپس کو سہل کرنے کے لیے بہت ہی اچھے اور سہل قسم کے ہمیں ٹپس دیے ہیں. السلام علیکم آپا کیسی ہیں؟ وعلیکم السلام الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. اچھا آپا آج ہم کن چیزوں سے بتا رہے ہیں؟ جی آج شہد سے بتا رہی ہوں. شہد اور موم سے نا. ٹھیک ہے. تو اچھا اب ہوتا یہ کہ شہد کی خصوصیات تو پتہ ہے بہت قسم کے شہد ہوتے ہیں. سب سے افضل جو ہے وہ بیری کا شہد ہے اور چھوٹی مکھی کا شہد آنکھوں کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. اب ایک چیز ہے رائل جیلی جو بہت ایکسپینسو ملتی ہے. اس کی افادیت تو جی رائل جیل جو رائل جیلی ہوتے ہیں جو وہ بہت ایکسپینسو ہوتے ہیں. تو اس کا ایک میں آسان اور سہل نسخہ آپ کے لیے لے آئی جو اگر آپ کو شہد
کا چھتا مل جائے جی جی تو کیونکہ رائل جیلی کو اکثر استعمال کرتے ہیں دردوں کے لیے, جی جی. طاقت کے لیے, دردوں کے لیے, تو آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ نے پنسار سے جا کے کہنا ہے کہ آپ شہد کا موم دے دیں, کیونکہ وہ شہد کا موم ہوتا نہیں, وہ ویکس ہوتا ہے, اور ویکس وہ لوگ آپ کو دے دیتے ہیں, اس پہ کلر وغیرہ کیا ہوتا ہے جو آپ کے لیے نقصان دہ. اگر آپ کو یہ نسخہ تب آپ کرو گے جب آپ نے خود چھتا اتارا. ٹھیک جیسے ہے. یہ چھتا ہے, اس کو میں نے پگھلایا تھا, پگھلانے کے بعد میں نے اس کے یہ ٹیبلٹ بنا لیے. جن کے گھٹنوں میں درد ہوتا ہے نا, اس کے لیے یہ بے تحاشا اچھی دوا ہے کہ آپ نے میں نے کیا کیا تھا, میں آپ کو بنا کے بتا دیتی ہوں. میں نے تھوڑا سا پہلے چھتا سے شہد نکال لیتے, لیکن پھر بھی اس میں شہد موجود ہوتا ہے, جی جی. جیسے اس میں بھی ہے, ابھی بھی ہے. اس کو میں نے ہلکا سا گرم کیا, پھر چنے کی دال کے برابر میں نے موم لیا جی. جس میں شہد بھی موجود ہے. ٹھیک ہے, اس کو میں نے اس طرح جیسے گول سا کر کے موم کا چھوٹی سی ایک ٹیبلٹ کی شکل دے دی. اس کے اوپر میں نے چاندی کا ورق لگا لیا, یہ چاندی کے ورق رکھے ہوئے. ٹھیک ہے, ہلکا سا تھوڑا سا لے لیتی ہوں کیونکہ یہ بہت ہلکا ہوتا ہے, تو آپ نے اس طرح کر کے پھر آپ نے یہ چاندی کا ورق اس پہ لگا لیا. اگر کسی کو کڈنی کے ایشوز ہے پھر چاندی کا ورق نہیں لگائیے گا. اچھا ہے نا, اگر کڈنی کے ایشوز ہے تو نہیں لگائے گا, نہیں تو چاندی بھی بہت فائدہ کیا ہوگا؟ اس سے آپ کے جو جیسے گھٹنے آپس میں ٹکراتے ہیں نا, جیسے ٹک ٹک کی آوازیں آتی ہیں, وہ اللہ کے حکم سے وہ آوازیں آنا اور درد اور سجن گھٹنوں کے درد کی ختم ہو جائے. یعنی کہ جو ہمیں گھٹنوں کی پرابلم ہوتی ہے, ہمیں ہمارے مسل وغیرہ, تو یہ ان لوگوں کے لیے. ہاں, اور جن کو فائبرومائلجیا ایک ایسا درد ہے جس میں درد موو کرتا ہے, کبھی یہاں یہ پکڑ کے آپ بیٹھ جاؤ گے, سرکولیشن آف بلڈ نہیں ہوتی. جی جی. کبھی ہاتھ پر آ جائے گا, کبھی پاؤں پر آ جائے گا, کبھی وہ موو کرتا رہتا ہے, اس کے آپ جتنے ٹیسٹ کراؤ ٹیسٹ کلیئر آتے ہیں, لیکن وہ درد آپ کو رہتا ہے. چلیں, آپ نے یہ ٹیبلٹ آپ لیں گے, اس کے ساتھ آپ نے جن کو فائبرومائلجیا ہوتا ہے وہ شملہ مرچ, ادرک اور آلو, بیکڈ پوٹیٹو کا استعمال اس کے ساتھ کریں گے تو ان کو بہت فرق پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا, دوسری چیز جو میں بتا رہی ہوں, نزلہ, زکام, کھانسی, تو اس میں آپ شہد کا استعمال کیسے کریں. آپ نے تھوڑا سا پانی لیا, ٹھیک ہے, آدھے کپ کے قریب, ہم چولہا جلا لیں گے. ٹھیک ہے, ہلکا سا اس کو گرم کریں گے, اس کو بس دبا کے رکھنا پڑتا ہے. مجھے آ گیا ہے, نہیں ہو گیا, اب جل جائے گا, ہے نا. اب اس کو میں تھوڑا سا گرم ہلکا کروں گی. ہاں جی, تھوڑا سا ہلکا کرتی رہے. صحیح ہے. اچھا, اس میں اگر آپ کو گلے میں بہت زیادہ درد ہے, کچ کچ ہے, بہت زیادہ آپ کو بولنے کا کام ہے, یہ ٹیچرز کے لیے بھی بہت اچھا ہے, ہر وقت بچوں پہ جو آپ لوگ چیختے رہتے ہو. اور حمزہ, آپ کے لیے بھی یہ مفید ہو سکتا ہے. ہاں, آپ نے کیا کرنا ہے, پانی کو گرم کرنا ہے, اس میں 1/2 ٹی اسپون شہد ڈالنا ہے. ٹھیک ہے, اور ساتھ میں ہم ایک چیز اس میں ڈالیں گے, نمک, پنچ نمک. ٹھیک ہے, اور اس کو تھوڑا سا چلا لیں گے. صحیح ہے, اس کو تھوڑا سا چلائیں گے. ہم لوگ اپنے اس میں کہتے ہیں کہ شہد کو پھاڑ دینا, جیسے لگے گا کہ ذرا سا شہد جیسے ہو رہا ہے, ڈیزالو ہو گیا. آپ نے اس میں کیا کرنا ہے, اس میں ادرک کا جوس, ادرک کا, اگر بچوں کو دے رہے ہیں تو بہت کم, بڑے لے رہے تو 1/2 ٹی اسپون تک, فیو ڈراپس ڈالا. یہ آپ کا قہوہ تیار ہو گیا. اس کو پینے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے گلے پہ روکنا ہے, پھر آپ نے سپ لینا ہے. ٹھیک ہے. یہ قہوہ دن میں 2 بار پیئیں گے تو اس سے گلے کے بہت سارے امراض, خاص کر گلے کا پک جانا یا ٹونسلائٹس بچوں کو ہوتا ہے, اس میں بھی یہ بہت زیادہ فرق ڈالتا ہے. زبردست زبردست. چلیے, ہماری 2 چیزیں تو آپا ہوگی. ایک آپ نے یہ گولیاں بنائی ہیں جو کہ ہماری ہڈیوں کے لیے بہت واضح آتی ہیں, ہڈیوں کے لیے, فائبرومائلجیا کے لیے, سب کے لیے. لیکن احتیاط رکھیے گا کہ آپ نے شہد کا چھتا ہی اگر آپ کو ملے تو آپ یہ بنائیے گا, ورنہ آپ پنسار سے موم جو پیلے کلر کا ملتا ہے وہ لے کے نہیں بنانا. ٹھیک ہے. ہاں, ٹھیک ہے, شہد کا چھتا مل جائے تبھی آپ نے بنانا ہے. اچھا آپا, یہ انڈا اور شہد کا کیا کامبینیشن ہونے جا رہا ہے؟ یہ میں ظاہر عید آ رہی ہے تو اس کے لیے بھی بتاؤں گی کہ بیوٹی کے ٹپ بتا دوں گی. جی جی. ویسے تو شہد پہ تو اتنا مختصر پروگرام تو نہیں, شہد پہ تو آپ اگر 6 گھنٹے بھی بولیں تو کم ہے, اس کی افادیت پہ اگر بولنے جائیں. ٹھیک ہے. اچھا, شہد کی بات ہو رہی تو ایک چیز بتا دوں, انڈے کی سفیدی, یہ جو ایلو ویرا جل اور شہد, اس کو مکس کر کے اگر جل جائے آپ لگا لیں, کسی سے بھی جلیں, مطلب اگر تیل سے جلا ہو یا پانی سے جلا ہو, کسی بھی چیز سے جلا ہو, پہلے تو آپ نے یا ایسڈ سے جلیں. ٹھیک ہے, پہلے تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اپنے باڈی کو 10 منٹ تک ٹھنڈے پانی کے ساتھ, اس کے بعد انڈے کی سفیدی, جو ہے نا ایلو ویرا کا جل اور شہد, اس کو مکس کر کے آپ لگا لیں. یقین کریں اگر آپ نے فوراً لگایا تو نشان بھی نہیں پڑیں گے.
एक टिप तो ये है, ये तो मैं आपके अच्छा आप اس کو फ्रिज में कितने से रख सकते, फ्रिज में रखना है इसको नहीं या स्टोर कैसे करना है इसको मैं, ये सारी चीजें बनाकर हाँ जी, हाँ जी। फ्रिज में रख सकते और हैं। कितने दिन चल जाएगा? ये जब तक इस पे फफूंद नहीं आती, शहद तो वैसे नेचुरल प्रिजर्वेटिव्स होता है तो फिर नहीं खराब तो होता। उसमें फफूंद नहीं ये क्रीम फंगस की नहीं शक्ल फंगस नहीं लगता। ठीक है। आप अगर ये जो मैं बता रही हूँ ये इंस्टेंट आपकी स्किन को लाइटर टोन में ले जाता है। आपने एक पूरा अंडा लेना यानी है। कि ब्लीचिंग एजेंट इसमें इतना है जी, आपने बगैर एक किसी पूरा अंडा chemical और है ना एंटी एजिंग भी यानी एंटी एजिंग भी होता है। आपने इसमें ये क्या डाला आपने? इसमें मैंने एलोवेरा का जेल है। एलोवेरा के जेल है। एलोवेरा का जेल है इसमें मैं आप अगर मैं वैसे घर से एलोवेरा का जेल डालूं तो वो ठीक है? हाँ हाँ बिल्कुल आप डालें। अंडे में एलोवेरा का जेल डालिए हाँ, मैंने हाँ, और इसमें बेसन आप डालेंगे। अच्छा इसमें मैंने 2 चीजें बेसन और चावल का आटा मिक्स करके रखा है। ठीक है। सही है तो अच्छा चावल के आटे में भी तो आपा वो कहते हैं जी। कि वाइटनिंग एजेंट है। ठीक है, ये है इसमें लेमन जूस है, ये भी वाइटनिंग एजेंट है। ठीक है, Bleaching ये agent इसमें भी आ गया। बिल्कुल। और फिर इसमें मैं जो हूँ अदरक उठा रही हूँ, अदरक का जूस सिर्फ 2 कतरे डालना है। अगर आपकी स्किन पे कोई इन्फेक्शन हो, अगर दानिश आने हो तो अदरक का जूस इसीलिए डाल रही हूँ ना। अच्छा तो कोई इरिटेट नहीं करेगा? इरिटेट नहीं, है सिर्फ 2 बूंदे। फिर सूदिंग एजेंट भी तो है हमारे पास एलोवेरा जेल। हाँ। ठीक है, सिर्फ 2 बूंदे, सिर्फ 2 ड्रॉप्स। ठीक है सही, इसका पानी आप डालेंगे। इसमें आप ½ टीस्पून शहद डालेंगे। ठीक है। ये आपका बहुत अच्छा सा मास्क किस्म का मास्क बन गया आपा। जी, बहुत अच्छा अच्छा कॉलर बना। आते हैं इसके बाद हम रिपीट भी जी, कर देते जी, हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बात कर रही हैं? मैं सबा बात कर रही हूँ। जी सबा क्या पूछना चाहेंगी आपस से? मैं डॉक्टर बल्कीर से पर्सनल क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ। अच्छा तो पर्सनल फिर आप सवाल जो है वो फिर इनके आप क्लिनिक पे कॉल कर लीजिएगा। अब पर्सनल सवाल ऑन है तो डिस्कस कर नहीं सकते। नेक्स्ट कॉलर आते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक। कौन बात कर रही हैं जी? जी अभी मुझे डॉक्टर बल्कीर से बात करनी थी कि मेरी हाइट का मसला है। हाइट बहुत ज्यादा छोटी है तो उसके बारे में पता करना है। अब आप हाइट समझ रही छोटी है, हाइट के बारे में आप कह रही हैं। आप कल प्रोग्राम देखिएगा, मैं दर्दों और हाइट के लिए बहुत अच्छी चीजें इधर बताऊंगी। जी डॉक्टर ठीक है? साहब, हमारी लाइट ऑफ हो जाती है तो प्लीज अगर आज बता दें तो। अच्छा ठीक है, बता देती हूँ, आप सुन लें। बांस की जड़ आपने लेना है। आपकी लाइट ऑफ हो जाती है या लाइट चली जाती है? ऑफ हो जाती है। ऑफ वो तो खुद ऑफ तो इंसान खुद करता है। नहीं नहीं, वो पीछे से ऑफ हो जाती है। पीछे से ऑफ हो जाती है, इसका मतलब पीछे से लाइट चली जाती है। हाँ जी। क्यों कंफ्यूज करिए मुझे। अच्छा आपा ठीक है, चले आपने आपा बता बांस की दीजिए। जड़ लेना है, आपने अजगन लेना है, अजगन नागोरी लेना है, काले तिल लेना है और मिश्री, सब हम वजन लेके पीस के पाउडर बना के रख ले। 1 चम्मच सुबह शाम दूध में डाल के पीजिए। इंशाल्लाह इससे कद बढ़ने में आपकी ये हेल्प करेगा। इसके साथ एक्सरसाइज, स्ट्रेच करना है। अपना ये ज़रूरी है। और एक है कि आपने रस्सी कूदना, ठीक है, स्किपिंग, वो भी ज़रूरी है। ये कीजिएगा, इंशाल्लाह इससे फर्क अच्छा आपा हमारी एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही हैं जी? मैं सरगोदा से यास्मीन बात कर रही हूँ। जी यास्मीन जी क्या पूछना चाहेंगे आप? ये डॉक्टर बशीर से पूछना है। जी जी पूछिए। फरमाइए। ये डॉक्टर साहब, मेरी एज 42 है जी ठीक है। और वेट मेरा 39 है। मैं खाती पीती हुई हूँ लेकिन मुझे इतनी भूख ज्यादा नहीं लगती और वेट मेरा नहीं बढ़ता है। अच्छा, भूख नहीं लगती या वेट नहीं एक तो बढ़ मैं रहा? ऐसे लोगों से इतना जेलस हूँ मैं खुद ही कि जो कहती है हमारा वजन नहीं बढ़ता। आपकी जिंदगी में सब कुछ तो है आपके पास, वजन भी नहीं बढ़ता, कुछ भी खा सकती है। अच्छा मैं आपको बता दूं। लेकिन बहुत वीकनेस बहुत है ना। अच्छा वीकनेस है। मिल्क अच्छा शेक पिए, टका के पिए, आप खजूर का शेक चीकू पिए। का शेक बना के पिया करें। चीकू, आप 2 चीकू ले लें, 7 बादाम ले लें, 2 छोटी इलायची, उसमें फिर आपने क्या करना है 7 खजूरें डालना है। आप ये इसका शेक बना के पियेंगी, इंशाल्लाह इससे आपकी कमजोरी दूर होगी। ठीक है। और सफेद मौसली और मिश्री पीस कर रख लें, इसको आप दूध में डाल के पियेंगी तो थोड़ा सा आपका वेट बढ़ेगा। ठीक है। चलें। अच्छा मैं यहाँ से भी, क्योंकि आप हमारी रेसिपी कंप्लीट हो चुकी है। जी, जी, बिल्कुल, तीनों हमारी बिल्कुल, रेसिपीज जी। जो है वो कंप्लीट होगी में। अच्छा यहाँ माइक जरा नीचे दीजिएगा, उन्होंने बात करना चाह रही थी, इनको माइक दीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम पहले तो मैं अस्सलाम। डॉक्टर साहब को मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि इनके इलाज से मेरी बहन का ब्रेस्ट कैंसर बिल्कुल सही हो गया और ठीक है वो बिल्कुल। अरे तो- माशाल्लाह हाँ। माशाल्लाह। अच्छा क्या क्या, देखिए मैं इलाज नहीं करती बहन, मैं सिर्फ टिप्स बताती हूँ।
नहीं नहीं, आपके क्लिनिक पे आती थी वो, आपसे आपके क्लिनिक पे आके आपसे इलाज कराया और वो सही हो गई। बहुत जगह इलाज कराया लेकिन आराम नहीं हुआ, लेकिन आपसे वो सही हो गई। अरे वाह माशाल्लाह, ब्लड कैंसर था उनको। अच्छा ठीक है, नहीं, मैं आपको ऑन ईयर बोल रही हूँ, बहुत शुक्रिया उनका। कुछ मेरे पास ऐसे पेशेंट आते हैं, वो कहते हैं हम कुछ भी नहीं करेंगे, तो मैं उनको अद्वियात नहीं देती, मैं सिर्फ जड़ी बूटियां बताती हूँ। बेटा आपकी वजह से सब मेरे पास आएंगे, मैं कैंसर का इलाज नहीं करती, मैं ऑन ईयर कहती हूँ। कुछ ऐसे आते हैं जो कहते हैं हम कुछ नहीं कर सकते, तो मैं उनको फिर जो है दमासा बूटी और ये सब देती हूँ। अच्छा, कितनी तासीर है कि जैसे ब्लड कैंसर के लिए दमासा बूटी से अच्छी कोई बहन की उम्र क्या है? मुझसे छोटी हैं। आपसे छोटी हैं, तो जवानी है फिर तो माशाल्लाह से आप दोनों। मुझसे छोटी हैं। सुमलो बूटी, दमासा बूटी, और मैं खाना पीना मना जो चीजें मैं कर सकती हूँ वो मैं करती हूँ। शिफा उनको अल्लाह ने दी है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र। लेकिन वसीला तो आप बनी ना। अरे वाह, अरे वाह, जबरदस्त। आपा के लिए तालियां होनी चाहिए अभी। मेरे पैरों पे बहुत ज्यादा वर्म है, मुझे चलने में भी परेशानी होती है, मेरा पूरा जिस्म कांपता है, लेकिन आराम नहीं हो रहा मुझे किसी। अच्छा, पाँव में देख सकती हूँ, पाँव में काफी। अच्छा जी, वर्म है मेरे। आपा इनको बता दीजिएगा और इनको नेचुरलाइज के गिफ्ट हैम्पर दे दीजिएगा। आपा अगर आप खुद भी इनके पास आ जाए तो। अच्छा ठीक है, मैं देख लेती हूँ। आप खड़े, इनके पाँव पे मुझे सोजिश लग रही है आपा। हाँ सूजन है, देखिए अब मैं हाथ लगा लेती, कोई बात नहीं। देखिए चोट नहीं लगी, कुछ नहीं लगी, मुझे चलने में भी तकलीफ हो रही है। आपके पाँव में सूजन लग रही है, सूजन है ना आपा? हाँ बहुत ज्यादा वर्म है, और चेहरे पे सुबह जब मैं हाँ। तीनों तो इतना वर्म होता है कि मैं अपना चेहरा। माइक आपने अपना किडनी का वो कराया, KU भी कराया? मैंने ब्लड टेस्ट कराया, दोनों के लिए कराया। डॉक्टर कहते हैं कोई और नहीं तो आप कोई तकलीफ नहीं, पेशाब सही आता है और कोई मसला तो नहीं? कुछ भी नहीं। अच्छा ठीक है, मैं बता। चलें आप बैठे, आपा बताती हैं आज। अच्छा आपा, हाँ, बल्कि खड़े होकर क्योंकि सवाल भी आपके लेंगे। अच्छा, इनको क्या करना चाहिए जिनके सूजन देखे सुबह वर्म वगैरह आते हैं, तो सबसे पहले सुबह उठ के काली पत्ती की चाय, उसमें छाछ का मक्खन डाल के पी। 3 दिन आपने ये करना है। ये करने से यूरिन बढ़ जाता है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज है कुल्ती की दाल। कुल्ती की दाल, बिला वजह की सूजन आ रही है ना, लेकिन आप अपना CBC कराएं, खून की कमी तो नहीं है, खून की कमी की वजह से या जिगर के अमराज की वजह से भी सूजन आती है, उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। एक है जरशक शीरी, अगर आपको शुगर नहीं है तो जरशक शीरी, जिनको बहुत ज़्यादा सूजन आती है तो जरशक शीरी 1 टीस्पून लेकर, जरिश कुछ कहते हैं, कुछ जरशक कहते हैं, फिर मेरे हकीम भाई मेरे एक्सेंट को जो है ना वो कहते हैं आपने गलत कहा था, तो जरशक ले लें या जरिश्क ले लें। शीरी आपने 1/2 टीस्पून जो है अर्क़े गुलाब से आतशा 1/4 कप में भिगो कर रख लें। सुबह इसमें चाहें तो पानी शामिल करके ये पी लीजिए, इससे खुद नया खून भी बनेगा और वर्म भी कम होगा इंशाल्लाह। और कुल्ती की दाल का भी कर सकते हैं इंशाल्लाह। अच्छा, यहाँ से सवाल लेंगे जी, इधर से जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। एक्जिमा के बारे में पूछना था। एक्जिमा किस किस्म का? इसमें पानी निकलता है या खारिश दाने होते हैं और मतलब हाथ दुखने लग जाते हैं? अच्छा, एक्जिमा के लिए एक तो मैं समंदर का पानी बताती हूँ, ये सीपिया बताती हूँ, लेकिन ये सीपिया नहीं चले जाना, वो गंदा पानी है, ठीक है। अच्छा, खारे पानी से तो हाथ दुखते हैं? नहीं, आप करके देखें, समंदर में सिर्फ खारा पानी ही नहीं होता बेटा, उसमें मिनरल्स भी होते हैं। अच्छा, दूसरा डमडम की बाल जो लगी हुई होती है ना, डमडम के पत्तों को आप पानी में उबालें, उबालने के बाद जब वो ठंडा हो जाए तो उसमें हाथ डाला करें। सर्व जो डिटर्जेंट है आप उससे बचेंगे, टमाटर नहीं काटेंगी, प्याज नहीं काटेंगी। प्याज वैसे अच्छा करता है लेकिन वक्ती आपको जो है ना जलन होगा, ठीक है। इनको नेशनलाइज के गिफ्ट हैम्पर एक वो आंटी जी आप ही पीछे अंकल बैठे हुए सारे जी। मैं जो हूँ, पिछले साल मैंने एक सवाल किया था, तो मैं इनका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ और इतनी दुआएं दे रही हूँ कि मैं बता नहीं सकती, क्योंकि मैंने इनसे सवाल किया था कि मेरी बच्ची का एक्सीडेंट हुआ है और उनके ना पूरा चेहरा छिल गया था और निशान इतने थे कि मैं डर गई थी कि पता नहीं अब क्या होगा। तो मैंने उनसे नुस्खा पूछा था, वो मेरे पास लिखा हुआ है और मैंने वो नुस्खा इस्तेमाल किया। माशाल्लाह मेरी बच्ची पहले से ज्यादा बेहतर हो गई। अरे वाह, बहुत चेहरा उसका इतना खिल गया, इतनी प्यारी हो गई कि मैं बता नहीं सकती। और मैं इतनी दुआएं दे रही हूँ, परवरदिगार आपको बहुत तुलानी उम्र दे और सेहत और तंदुरुस्ती के साथ इसी तरह लोगों को अल्लाह के हुक्म से शफा बख्शती रहे। इलाही आमीन। थैंक यू सो मच आपा कि आपने इतने लोगों में खुशबानी। यहाँ पर कभी मुझे लेनी है ब्रेक आपा, अब इंशाल्लाह आपसे मेरी कल मुलाकात होगी। यहाँ पे हम एक ब्रेक लेने जा रहे हैं। ब्रेक के बाद हमारे एक बहुत ही मजे के मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे, सकई मचाएगा। ब्रेक के बाद मिलते हैं। अज सिख मित्रां
دی ودھیری کیوں دلڑی اداس گھنیری اج سکھ متران دی ودھیری کیوں دلڑی اداس گھنیری لوں لوں وچ شوق چنگیری اج نینا نے لایا کیوں جھڑیا لوں وچ شوق چنگیری اج نینا نے لایا کیوں جھڑیا مکھ چند بدر شاشانی متھے چمکے لاٹ نورانی مکھ چند بدر شاشانی متھے چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھین مد بھریا کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھین مد بھریا اس صورت نو میں جانا کھا کہ جان جہان کھا اس صورت نو میں جانا کھا کہ جان جہان کھا سچ آنکھاں تے رب دی میں شان کھا جس شان تو شانہ سب بنیا سچ آنکھاں تے رب دی میں شان کھا جس شان تو شانہ سب بنیا سبحان اللہ ما عجیب لگا ما احسن کا ما اکمل کا سبحان اللہ ما عجیب لگا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ کیاں کتھے جاڑیاں کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ کیاں کتھے جاڑیاں
किथे मेहर अली किथे मैं आसी मैं खादिम ओ मखदूम मेरे ए फैज़ रियाज़ अली दाए तेरे उत्ते रंग तन जो चढ़िया ए फैज़ रियाज़ अली दाए तेरे उत्ते रंग तन जो चढ़िया। क्या रंग चढ़ा है जी, क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। वाह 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 वाह। और अब से थोड़ी ही देर बाद वैसे वाह, वेलकम वाह। करने वाले हैं, मुझे भी नजर नहीं आ रहे, लेकिन जो हमारे गेस्ट हैं वो बस सबसे थोड़ी ही देर बाद हम लोगों को ज्वाइन करने वाले हैं। और आज एक बड़े स्पेशल आर्टिस्ट से भी हम लोगों की मुलाकात कराएंगे। मैं एक और स्पेशल इंसान से आपको अगर आप इजाजत दे तो मिलवा दूं, 2 मिनट हैं तो। बिल्कुल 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 बिलाल भी बिल्कुल। वो कल एक दोस्त हमारे यहाँ पर हमें मिले जो कि कराची में इस चीज़ का हादसा जो था, जो लोग मोटरसाइकिलें छीनते हैं उसका हादसा बने, उन्हें गोली लगी और उनका नीचे का जो हिस्सा जो है वो पैरालिसिस हो गया। और मैं चाहता हूं कि मैं आज, हम उनके लिए कर कुछ नहीं सकते लेकिन हम उनके लिए तौकीर कर सकते हैं। एहसनुल कुरान आपने कल मांगा था, एहसनुल कलाम इंशाअल्लाह ताला ये आपके साथ जाएगा। और आपने ये कहा नहीं था लेकिन ये अली बिल्डर्स हैं हमारे बड़े अच्छे मोहब्बत करने वाले। अली बिल्डर्स ने आपके लिए लैपटॉप भेजा है, ये आप अपने इस्तेमाल में लाइएगा और दुआ कीजिएगा। और इसमें एक और चीज़ होगी और वो ये होगी, जो इनका एक प्रोजेक्ट है अल कासिम, अगर आपने यहाँ पे कभी ज़मीन खरीदी तो समा का आप हवाला देंगे तो ये आपको 25% छोड़ देंगे, ठीक है? अल्लाह तुम्हें बहुत सलामत रखे। अच्छा, बहुत सलामत रखे। आपका नाम भाई, आपका नाम क्या है? जुमैर। अच्छा जुमैर, हुआ क्या था वैसे? मैं घर से निकला, दूसरा घर बन रहा था हमारा ना, तो वहाँ पहुँचा तो 2 लड़के आ गए पीछे से। उन्होंने बोला बाइक की चाबी दो, मैंने चाबी दे दी। पीछे से एक लड़के ने उनको पकड़ने की कोशिश करी तो उन्होंने 2 फायर किए, एक मुझे लगा एक उस लड़के को लगा। अच्छा। तो उसके बाद से फिर स्पाइन डैमेज है। आपकी स्पाइन डैमेज है? और जो आपके साथ जो था उसके यहाँ से लगकर यहाँ से निकल गई थी, तो वो जो है वो तो सेट हो गया। इसमें रिकवरी नहीं है कोई? इसमें रिहैब हो सकता है। रिहैब हो सकता है जी जी। और इसमें बेहतर होने के क्या चांसेस होते हैं वैसे? रिकवरी के चांस बस ये है कि पेशेंट का रिहैब हो सकता है, वैसे स्पाइन का ट्रीटमेंट नहीं है। इसका ट्रीटमेंट नहीं है, स्पाइन का ट्रीटमेंट नहीं है, यानी कि इस काबिल कर देते हैं कि पेशेंट की मोहताजी दूर हो जाए। मोहताजी तो आपके वो सारा रिहैब का जो सारा वो आपने अभी असल में बेड सोर्स हुए थे, तो उसके बाद जो है अभी वो रिकवर होंगे तो फिर इंशाल्लाह डॉक्टर कह रहे हैं अभी तक बेड सोर्स रिकवर नहीं हुए आपके? नहीं, अभी नहीं कवर। अच्छा, आप क्या कुछ काम करते हैं या? नहीं, मैं पढ़ता था, इंटर कंप्लीट हुआ था, अब इंशाल्लाह मैंने भी 3rd ईयर में एडमिशन लिया है BA में। अच्छा, तो आगे भी पढ़ने का इरादा है इंशाल्लाह। चले, हमारी पूरी दुआएं आपके साथ हैं। एक आदमी जो अच्छा भला चलता फिरता हो। देखो, जुर्म होना एक और बात है, सारी जिंदगी का एक मसला पैदा कर देना, ये कमाल कराची मेरे बस में तो ऐसे लोगों को चौक पे खड़े होकर गोली मारूं जो कि ऐसे हमारे भाइयों के साथ जो ऐसा करते हैं। नहीं, वो जो है पकड़ा गया था बाद में, वो बंदे पकड़े हुए हैं। मेरे फादर मेरे पुलिस में इंस्पेक्टर है, मुझे कई पुलिस वालों ने बोला कि मैं इनको मार देता मुकाबले, मैंने कहा नहीं, इंसानी जान से बढ़ के कोई चीज़ नहीं है। तो बस वो भी बंद है, कहते अपनी इंसाफ को अगर अल्लाह पे छोड़ दोगे ना, यकीन करो वो इंसाफ सिर्फ यहाँ पर नहीं, आगे की दुनिया पे छोड़ दो। और बिलाल भी अल्लाह पाक तो मोजिज़ा हो सकता है, कहते हैं स्पाइन का इलाज नहीं है। बड़ी अच्छी बात है। पेशेंट्स रिकवर होते हैं। मैं 20 और गया था शायद डॉक्टर खालिद जमील को, जी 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 जी, बहुत अच्छा। तो उन्होंने मुझे कहा कि इंशाल्लाह रिकवर कर जाओगे, तो अल्लाह की ज़ात से बहुत उम्मीद। खालिद जमील की कहानी पता है? खालिद जमील प्रोफेसर हैं किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में। ये जब 3rd ईयर में थे, इनका एक्सीडेंट हुआ और इनका लोअर पोर्शन जो था वो बिल्कुल खत्म हो गया। आज अभी भी थोड़े से पैरालाइज्ड हैं, लेकिन आज वो चलते हैं, पढ़ाते हैं और एज अ प्रोफेसर यूनिवर्सिटी ऑफ किंग एडवर्ड से रिटायर हुए। फिर उनका देखो, ये लड़ने का तरीका होता है, लड़ने का तरीका होता है। उन्होंने मुझे अपनी किताब एक गिफ्ट की थी, तीसरा जन्म के ना, तीसरा जन्म, वो जो है वो पिटारो कॉलेज से सॉर्ड ऑफ ऑनर भी मिली थी उनको। और वो जो है मतलब वो एक एग्जाम्पल है, और भी मेरे पास काफ़ी एग्जाम्पल है जो रिकवर कर चुके हैं। मतलब भाई उसका इस्तकबालिया इस भाई ने लिखा हुआ है उनकी किताब का, मैं उन्हें बड़ा अच्छा जानता हूँ। लड़ने वाला इंसान है, खुदा पे भरोसा करना और लड़ना। जिसको 100% पैरालिसिस हो वो खड़ा कैसे हो सकता है? वो सारी जिंदगी क्लास कैसे पढ़ा सकता है? सिर्फ लड़े नहीं है,
انہوں نے اپنی زندگی میں اپنے بچوں کا اور ساتھ دیا, بلال بھائی اپنی ابھی بھی بیوی وہ کا لوگوں ساتھ کے لیے دیا, بہت کام کر رہے ہیں, بہت کام کر رہے ہیں. مطلب انہوں نے اپنا پورا ایک ادارہ بنایا ہوا, اس میں وہ کام کر رہے ہیں کافی. اور لوگوں کو پھر تربیت بھی دیتے ہیں کہ جو لوگ ایسے ہیں وہ اپنا دل نہ چھوڑیں کبھی بھی, وہ دنیا میں لڑیں اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں. خدا تعالیٰ یہ ریکوری جو بچہ بات کر رہا ہے, یقین کیجئے یہ بچہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے, یہ ریکوری پاسبل ہے اللہ چاہے تو. بالکل بالکل, بہت دعائیں ہماری آپ کے ساتھ ہے کہ آپ جلدی ٹھیک ہو جائیں, اور جتنے بھی لوگ ہیں سب مل کے آمین بولیں تاکہ پتہ نہیں کس کی آمین اللہ قبول کر لے اور ہمارے بھائی ٹھیک ہو جائیں, اور اس کے بعد دوبارہ یہ بھی چلنے پھرنے پہ پھر ایک طرح سے موٹیویشن اسپیکر بن جائے ان لوگوں کے لیے جو کہ اپنی بہت ساری ہمت اکثر ہار جاتے ہیں علاج نہ ہونے کی وجہ سے. ابھی ہم چھوٹا سا وقفہ لے رہے ہیں, وقت کے بعد ہمیں ہمارے گیسٹ جوائن کریں گے. کہیں مت جائیے گا, رمضان کریم. رمضان کریم بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید. اور اب ہمارے ایسے گیسٹ یہاں پر آ چکے ہیں کہ جن کے بھی اسٹیج پہ نہ آنے کے باوجود بھی جو ہماری آڈینس ہے ان کو دیکھ کے خوش ہو رہی ہے, ان سے باتیں کر رہی ہے, بڑے سیلفیاں لے رہی ہے, وہ بڑے مزاقیہ قسم کے ہیں. کوئی بھی میدان ہو, ہر فن مولا جی بڑے زبردست قسم کے, پروڈکشن کی فیلڈ ہو, اینکرنگ کی فیلڈ ہو یا ایکٹنگ کی فیلڈ ہو, ہر چیز میں جان ڈال دیتے ہیں. یہ بچوں کا ایک شو کرتے تھے بلال بھائی یہ, اور اس میں بچوں کی ان کے ساتھ کیمسٹری دیکھ کے کہتے ہیں کہ کسی بھی آدمی کے بارے میں اگر آپ نے پتہ لگانا تو آپ اس کی بچوں کے ساتھ جو ڈیلنگ ہے اس سے, بچے اتنے کمفرٹیبل, بچے مذاق کریں. میرے خیال سے بچے گھر میں بھی اتنے فرینڈلی نہیں ہوں گے جتنے ان کے ساتھ فرینڈلی ہو جاتے تھے. یہ بات آپ نے اچھی کی ہے, کسی کو پرکھنا ہو تو بچوں کے ساتھ پرکھیں, کیونکہ بندے کے مزاج کا پتہ چل جاتا ہے. تو ابھی جو ہمارے گیسٹ ہیں جناب بہت ہی زبردست, گو کہ میری باتوں سے آپ نے پہچان لیا ہوگا. مولا خوش رکھے, میں بات کر رہی ہوں, زوردار تالیوں میں ویلکم کریں گے, بھرپور طریقے سے ویلکم کریں گے. آجائیں آجائیں آجائیں, خود ہی آجائیں. دانش نواز کے لیے زوردار تالیاں. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کو کیا لگا میں آپ کا نام بھول گئی ہوں دانش؟ نام بھول گئی دانش دانش کے ہم کلام تھی, نام کس چپل اتار کے آنا تھا. نہیں پر گلاسز دانش آپ کے گلاسز اچھے لگ رہے ہیں ویسے. السلام علیکم فتح صاحب, کیسے ہیں آپ؟ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, آپ کیسے ہیں سر؟ ماشاء اللہ, نیک لوگوں سے مل کے نیکی بٹور. بالکل. کہاں بیٹھنا ہے؟ زیادہ آپشن ہو نا میں کنفیوز ہو جاتا ہوں. آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے سر؟ جب آپشن فروٹ کے ٹھیلے پہ جاؤ تو خیر فروٹ تو پسند کا بھی ہوتا ہے. لیچی آج کل آئی ہوئی ہے بڑی زبردست. لیچی لیچی آپ کو نہیں پتا لگا؟ نہیں, میں نے تو دیکھی بھی نہیں, میں تو آم ہی دیکھے سر. آم جو لیچی کا مزہ ہے نا, وہ آپ اس کو چھیل کے جو گول گول سا سفید جب اندر جاتا ہے تو لگتا ہے کہ ویسے دانش مزہ پتا کب آتا ہے؟ جب لاہور میں ہوئی ہوتی بارشیں, اور بارشوں میں جب آپ دیکھتے ہیں کہ جو ٹھیلوں پہ لیچیاں لگی ہوتی ہیں. لاہور میں بارش, لاہور میں کل اتنا زبردست موسم تھا. کل ہمارے یہاں بھی بڑی زبردست بارش ہوئی. ہمارے یہاں سے کیا مطلب ہمارے گھر میں باتھ روم میں شاور میں جب پانی آ رہا تھا ہم نے فل بارش کا مزہ لیا, یوں کر کے. دانش ہم نے وسیع بھائی کو کبھی ایسے کہکا مارتے ہوئے نہیں دیکھا تھا. شکریہ آپ کا کہ آپ کی وجہ سے ہم نے بھی اکثر فیس بک پہ لوگ لگاتے ہیں, ایک تو فیس بک نئی زندگی کی ٹینشن آ گئی ہے. فیس بک کی وجہ سے تو ہمیں گھومنے جانا پڑتا ہے. کوئی لگاتا ہے جی سنگاپور گئے ہوئے ہیں, کوئی کہتا ہے, ہم کہتے چلو یار پھر ہم بھی چلیں. پہلے نہیں تھا سر, یہ پہلے نانی کے گھر چلے جاتے تھے, 1 مہینہ رہ کے واپس آ جاتے تھے, لیکن آج کل جانا پڑتا ہے گھومنے کے لیے. فیس بک پہ اس کی اپڈیٹ ہو, فیس بک پہ اپڈیٹ ہو, دوسرے بھی کرتے ہیں پھر ہمیں بھی کرنی پڑتی ہے. کیا بات ہے, فیس بک پہ کمپٹیشن بڑھا دیا سر. بیگم کو ویڈنگ اینیورسری بندہ گھر پہ وش نہیں کرتا, فیس بک پہ لکھتا ہے یو آر مائی جان, آج زندگی جتنی تمہارے ساتھ. گھر پہ نہیں بولے گا, فیس بک پہ تو کمپٹیشن بڑھ جاتا ہے. پھر گھر میں جو بیگم ہے وہ دیکھ کے اپنی بیگم کو کہہ رہے ہیں نا, وہ تو اپنی بیگم کو کہہ رہے ہیں, لیکن جب ہماری بیگم دیکھتی ہے کہ یار اس نے اتنی تعریف لکھی ہے تو تم کیوں نہیں لکھ رہے بھائی؟ واہ واہ, یہ جوانوں کے کھیل ہے بھیا. اچھا ویسے اب تو کیونکہ انسٹاگرام اتنی چیزیں آ گئی ہیں تو کتنی ویسے مشکل ہوتی ہے, اور آپ لوگوں کو تو کیونکہ کوئی بھی ملتا ہو تصویر کھینچی فوراً لگا دی, پرسنل لائف تو آپ لوگوں کی کوئی رہتی نہیں ہوگی, بچے بھی تھوڑے بہت گھر میں. میرے خیال سے ہاں, بچوں کی سے اکثر پریشانی ہو جاتی ہے جب ان کو ساتھ لے کے جاؤ تو وہ بولتے ہیں جی آپ بھی آ جائیں. لیکن یہ کہ آج کل وہ چھپ کے تو اتنا نہیں کرتے ہمارے ساتھ لوگ,
बोल के ही खींचते हैं, तो बड़ा अपने आप को तैयार करके बाहर ले जाना पड़ता है, पहले तो चले जाते थे। वैसे ये भी कमाल बात है कि मेरे 5000 दोस्त हैं फेसबुक पे, ईद के दिन मिलने को कोई नहीं आया। ये बात है, कमाल है। ईद आएगी इस दफा आएंगे। आप लिख दीजिए कि आप हैं कहाँ, लोकेशन लिख दें, फिर देखें लोग कितने, फिर देखें लोग आते हैं। आपसे तो लोग मिलने आएंगे, पूछेंगे मसले मसाइल। ये बड़ी तन्हाई, मसले मसाइल पूछेंगे। तन्हाई की दोस्ती है ये, बड़ी तन्हाई की दोस्ती है कि आपके पेजेस पे दोस्त हैं, आपके फॉलोअर्स हैं, फैंस हैं, लेकिन आपका मिलना जुलना जो है वो कहीं नहीं है। आप 5 लोग बैठे हैं। कल मैं एक तस्वीर यहाँ बैठ के लेने लगा, खवातीन में बहुत आपस में ऐसी। कल मैं यहाँ बैठ के सुबह के वक्त अफ्तारी के वक्त एक तस्वीर लेना चाह रहा था जो मैंने नहीं ली। यहाँ पे हमारी 3 बच्चियां बैठी हुई थी, तीनों बैठी हुई हैं और आपस में फोन पे बातें कर रही हैं। कोई एक दूसरे से बात नहीं कर रहा, तीनों लोग जो है वो फोन ने असल में हमें फोन ने पूरी दुनिया में तो करीब कर दिया, लेकिन पड़ोसी का हाल पूछना भूल गए। यानी कि घर में भी अगर आप देखें कभी लोग फोन पे जब होते हैं तो फोन पे लगे हुए हैं, पूरी दुनिया से कनेक्ट हैं, लेकिन अम्मी अब्बू बहन भाई उनसे कनेक्ट नहीं हुए। अपना झूठ सा लगता है, कहते हैं ग्लोबल विलेज बन गए हमें। कितना ग्लोबल डिस्टेंस हो गया। तभी तो कहते हैं वाईफाई ऑफ करो, सारे एक ही कमरे में आके बैठ जाएंगे, बस वाईफाई। अच्छा, हमारे यहाँ कोई भी चीज जब आती है ना तो हम उसको ऐसे पढ़ते हैं कि बंदा कहता है अब इसको छोड़ना नहीं है, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसमें जब क्रेज खत्म हो तब तक फिर कुछ और चीज निकाल लेते। जब तक क्रेज खत्म होता है तब तक नुकसान बहुत हो चुका, तब तक गोरे कुछ और निकाल लेते हैं, कुछ और चीज। फेसबुक से भी खत्म हुआ था तो स्नैपचैट, फिर इंस्टा, चीज भी तो फिर अच्छी है ना। क्या बिल्कुल बिल्कुल। और ये जो स्नैपचैट है ना, मैं आपको बता नहीं सकती क्या फिल्टर, यानी कि कमाल है। मैं लफ्जों से भी नहीं वाकिफ शाह जी, मैं लफ्जों से भी नहीं वाकिफ, जो ये लफ्ज ले रही है मैं इनसे वाकिफ ही नहीं हूँ कि स्नैपचैट भी कुछ चीज है। स्नैपचैट पे लोग, आप कभी देखिए, मैं भी माहा और फबिया को बुलाती हूँ, ये भी आप जलीस को, वो जो ऐनक वाला डोरेमोन फिर रहा है, ऐनक वाला डोरेमोन, वो भी डोरेमोन, वो बिल्कुल सामने, तो वो हर वक्त स्नैपचैट कर रहा होता है। आपकी स्नैपचैट्स इतनी डली होती हैं जी स्नैपचैट पे, तस्वीरें खेलते हैं, इसको आप डोरेमोन कह रही हैं? जी जी, जो बिल्कुल तस्वीरें खेलते हैं उनको मैं डोरेमोन कह रही हूँ, जिन पे पाबंदी लगनी, इन पे भी पाबंदी लगनी चाहिए। ये नया नाम आपने लाइव बता दिया। हम ब्रेक पे हैं, लाइव जा रहे हैं? नहीं बिल्कुल हम लाइव जा रहे हैं। नहीं, बच्चे भी हल्का सा महसूस हो ना, तो बच्चे के अच्छा इसमें हमारे लिए भी ऐसी कोई चीज यूँ आ रही है जिसको हम देखने के लिए रुकेंगे, शायद तीन की झलक दिखाई। अच्छा, अब तो आगे रमजान तो गुजर गया है और आगे ईद की तैयारी चल रहा है माशाल्लाह। ऑलमोस्ट आज कौन सा रोजा था? 24 हो गए। अच्छा सर, रमजान शुरू होने से पहले एक प्रेशर है रमजान का, पता नहीं क्यों लोग लेते हैं। मुझे तो रमजान में बहुत मजा आता है, मैं तो एंजॉय करता हूँ। किस चीज का प्रेशर होता है? काम में यार, वो यार रमजान के बाद, यार रमजान आ रहे हैं, यार ये क्या दुकान की टाइमिंग, यार रमजान के बाद, यार और छोटा कर लें। अभी नहीं मैं काम करूंगा, नमाज के बाद नमाज के बाद। ये तो रमजान में तो नमाज ज्यादा हो जाती है, लेकिन जो रमजान का प्रेशर होता है, हम जैसे शूटिंग करते हैं, ड्रामे बनाते हैं, तो वहां पर एक होता है यार रमजान क्या खाएंगे, रमजान में क्या होगा, ये क्या होगा। अच्छा, नॉर्मल है। मिडिल ईस्ट के अंदर रमजान इतनी बड़ी सेलिब्रेशन है, रात को सारी रात लोग जागते हैं, शॉपिंग करते हैं, पिकनिक करते हैं, मिलने जाते हैं। हमारे यहाँ कोई उदासी का समा हो जाता है कि पता नहीं इसमें कोई खास किस्म का कोई गम आ गया जो हमारे पास। लेकिन मैं ईमानदारी से बताऊं, जब ये रमजान शाह साहब जा रहे हैं ना, ये 2 दिन के बाद देखिएगा उदास होना शुरू हो जाएंगे कि रमजान जा क्यों रहा है। बिल्कुल सही। इतनी बड़ी सादत का महीना, साल में एक दफा अल्लाह ताला ने जो रमजान का तोहफा हमें जो मिला है ना, वो मुझे लगता है सारे गुनाह धो देता है, और जितने आप नेकियां रमजान में करते हैं वो डबल ट्रिपल 70 गुना हो जाती है। हम मेहमान है ना, तो ये अब तो हम अल्लाह के मेहमान है। बिल्कुल सही है। तो जिस तरह आप कभी जाएं खाना काबा जाएं जी, या मदीना कभी जाएं, तो आसानियां नहीं पैदा होती, बगैर वजह के आसानियां पैदा होती है। अल्लाह माफ करे, कभी ऐसा ख्याल आ जाए ना कि ये हुआ तो मानूंगा, वो हो जाता है, बेशक बेशक वो हो जाता है। मैं हमेशा कहता हूँ कि कमाल मोइज़ा है जो लोग महसूस नहीं करते कि वो जो तवाफ की जगह है वो सारी 6-7 कनाल है, और कितनी जगह, वो इतनी बड़ी जगह नहीं है जितनी के लगती है, लेकिन 50,000 लोग पर आवर वहां से इन और आउट हो रहे होते हैं। 50,000 पीपल इन और आउट पर आवर, बेशक मल्टीप्लाई बाय 24 आवर्स, कितने लोग आ रहे हैं। और हर शख्स ये कहता है कि अल्लाह ने मेरे लिए ये कर दिया, अल्लाह ने मेरे लिए ये कर दिया, अल्लाह ने मेरे लिए ये कर दिया। जब उम्रे पे गया था तो मैं वालदा के साथ था, तो उम्रा जितना भी एक जो था, लेकिन जैसे ही वापसी का होता है ना, तो दिल करता है यार दोबारा जाएं, क्योंकि वो वहाँ की खुशबू, वहाँ की रौनक, वहाँ का पानी, इतना मजा आता है कि आप पूरी दुनिया से अलग, जैसे अब यहाँ पे स्नैपचैट इंस्टा की बात कर रहे हैं, वो सब चीजें एक तरफ हो जाती। खैर अब तो लोग वहाँ पर भी करते हैं, लेकिन वहां जाके एक अलग ही मंजर है, पता लगता है कि यार असल हकीकत है क्या। अच्छा, वैसे मेरा जब रमजान गुजरता है तो उसके बाद 3-4 दिनों तो मेरे साथ बिलाल भी, और तो मैं कुछ भी खाते हैं ना, मुझे तो वो नहीं रोजा है, इतनी रोजे गुजर गए, लेकिन इस भूख की मिठास ही और है
बेशक कि बिल्कुल क्या बात ये इस बुक की मठास और है, बड़ी अच्छी बात कि की है। वो इतनी चीजें जब आपने आपको मन मारना सीख रहे होते हैं तो वही आपने अपने आप को फिल्टर करना होता है, डिटॉक्सिफिकेशन हमारी अपनी हो रही वो होती है। 25वें रोजे तक मर चुका होता है, वो फिर चाह रहा होता है कि मैं मरा ही रहूं, लेकिन हम उसको 29वें के बाद फिर जिंदा कर रहे हैं। फिर हम जब जो सुबह नाश्ते से जो ईद के दिन जो शुरू करते हैं सवैयां ये वो उधर से फिर ये ऑन हो जाता है। अच्छा, आपके घर में स्पेशली ओहो माशाल्लाह से अब काम साथ से चल रहा है, मैं देख रही हूँ आपकी आने की खुशी में उन्होंने साथ में कहा सजाओ सजाओ, ईद आने वाली है ना, तो ईद आने वाली है, लगे हुए कील ठोक दे। अच्छा, कि आपके घर में कैसे लाइक इफ्तार में खाना साथ खा लेते हैं या कुछ लोग जैसे इफ्तारी अलहदा खाना अलहदा? हमारे लाहौर में ऐसा होता है नहीं, हम एक साथ कर लेते हैं। हमारा जो अब्बू की तरफ से भी जो रिवायत चलती आ रही है, हम डिनर करते हैं इफ्तार में, मतलब क्योंकि खाना हम कोशिश करते हैं कि पानी शरबत पी के फिर खाना खा लिया जाए और फिर वो सहरी तक जरा हल्का फुल्का फ्रूट चाट वगैरह, फिर बाद में हम नमाज वगैरह के बाद कंटिन्यू करते हैं। लेकिन अब मैंने ये पकौड़े कहाँ जाते हैं? पकौड़े वगैरह अवॉइड करते हैं, कोशिश करते हैं कि इतने ये देखिए ये है सब्र की बात। पकौड़े ये पकौड़े ये सब्र की बात नहीं बेटा, ये गुनाह की बात है। पकौड़े नहीं खाते, खाना खाते हैं, खाना अपनी पसंद का खाना बनवाते हैं बेहतरीन, जो पूरा दिन भूखा रहते हैं ना, फिर जो उसके बाद जो फिर अफ्तारी में अपनी मर्जी का खाना खाते हैं। हम कहते हैं यार ये समोसे पकोड़े जलेबी कचौरी फ्रूट चाट ये बाद में करते हैं, पहले वो पसंद का खाना था, फिर मटन शटन टाइप की चीजें, मटन कढ़ाई और फिर जो मजे मजे की चीजें। आजकल तो बेगमात वो पास्ता लजानिया ये भी घर में ही बना लेती हैं, बच्चे हैं मेरे, तो वो अलग अलग सारा जो इमेज है, जो पब्लिक इमेज है आपका, इसको घर में मेंटेन करते हैं या घर में एक और शख्सियत होती है? बहुत मुश्किल होता है कुछ और रखना। मैं ओरिजिनल हूँ और ऐसा ही है। मैं कोशिश करता हूँ, लेकिन ये कि अल्लाह के ऐसे ही रहे भाई, जितने हंसते मुस्कुराते हैं। आमीन। आपको जब भी टीवी पे भी देखते दानिश, हमेशा दिल से दुआ निकलती कि अल्लाह करे आप ऐसे हंसते मुस्कुराते रहे, क्योंकि दानिश एक जरा से बात करते हुए कंधा भी नीचे कर लेना तो उसमें बच्चे पागल हो जाते हैं हंस के कि कमाल हो गए भाई, क्या कर दिए। नहीं, लेकिन कभी कभी ये होता है, इंसान तो हूं ना, तो मूड स्विंग, कभी गुस्सा भी आता है, कभी प्यार भी आता है, कभी रोना भी आता है। तो आजकल तो मैं एक संजीदा ड्रामा डायरेक्ट भी कर रहा हूँ, सुनियारा, तो वो चूंकि रेटिंग्स ले रहा है काफी, तो लोग वाकई शॉक्ड हो गए कि यार ये आपने कैसे बना दिया, तो सीरियस है। तो वो इंसान के अंदर शेड्स होते हैं, जैसे डिफरेंट मौसम है, चीजें हैं, तो एक चीज से उसको सेलेक्ट नहीं कर सकते यार ये सिर्फ 24 घंटे कॉमेडी करेगा। तो मैं अपनी कॉमेडी से थोड़ा वक्फा लेने के लिए मैंने फिर संजीदा ड्रामे वगैरह भी 1-2 डायरेक्ट किए हैं, ताकि कब पता चला कि मैं ये कर सकता हूँ कॉमेडी? क्योंकि कॉमेडी सीखना बड़ा मुश्किल है। कब पता चला ये पता नहीं टाइमिंग कमाल है, कमाल टाइमिंग। बस ये चीजें आ जाती हैं। वो लकीली ऐसा हुआ कि प्रोजेक्ट कुछ मिले, कॉमेडी से ही शुरू किया। मैंने इंजीनियरिंग की है, बैचलर्स किया मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, माशाल्लाह, मास्टर्स किया है इंडस्ट्रियल बिजनेस मैनेजमेंट में। उसके बाद जॉब करते करते फिर एक ऑफर हो गई छोटी सी, मजाक में किया, तो बस वो फिर उसी तरह नहीं बन गया। वो चीफ इंजीनियर की तनख्वाह थोड़ी कम थी, मेरे ज्यादा मिल रहे थे, मैंने फिर छोड़ो इंजीनियरिंग यार यही फिर इसमें डिफरेंट शाखें हैं कि कॉमेडी से शुरू किया, फिर सीरियस भी है, अब डायरेक्शन भी दे रहा हूँ, तो अलग अलग काम है। गुड। दानिश, एंकरिंग कितनी एंजॉय किया आपने? कौन सी एंकरिंग? जब आप एंकरिंग कर रहे थे बच्चे मन के सच्चे, आपने किया? बच्चे मन के सच्चे जब हाँ, बच्चे मन के सच्चे में मजा आता था। वो खास तौर पे जब माँ बाप कहते हैं ना यार हमारा बच्चा बहुत तेज है और ये बहुत मजे की बातें करता है, फिर जब मैं बच्चे से पूछता और बेटा क्या है तो वो बच्चा बिल्कुल ही मौके पे जब वो यूं होता है ना बच्चा, तब बड़ा मजा आता था। खैर, बच्चे मन के सच्चे एक जबरदस्त एक्सपीरियंस था, क्योंकि उसमें हम मुल्क के बड़े बड़े लोगों से मिलते थे, उनका इंटरव्यू करते थे, उनकी सक्सेस, उनकी लाइफ के बारे में पूछते थे, तो बच्चों को भी पता लगता था और मुझे भी पता लगता था कि मैंने नवाज शरीफ साहब का मॉर्निंग शो भी तो किया था आपने। मॉर्निंग शो, हाँ, बस समझ लें वो एक हफ्ता भाभी को जरा सपोर्ट करने के लिए। बच्चे मन के सच्चे में बड़े भी तो हो सकते हैं। हाँ। बड़े आते थे, उनसे बच्चे सीखते थे कि यार ये तो कुछ बड़ों से सीखते थे कि ऐसा करना है, कुछ बड़ों से सीखते थे कि ऐसा नहीं करना। और कुछ बड़ों को सिखाते नहीं थे कि ऐसा करना है। कुछ तो बच्चे ऐसे भी होते हैं ना, बड़ों को भी सिखा देते हैं। हम बच्चे सवाल करते थे अपनी मर्जी का बड़ों से कि आपने ऐसे क्या किया, ये क्या हुआ। अच्छा। और आजकल तो देखे ना, जितना हम टीवी पे या इंटरनेट वगैरह पे देखते हैं कि लोग अपनी सक्सेस स्टोरी बता रहे होते हैं या फेलियर बता रहे हो, चीजें बता रहे होते हैं, तो उस वक्त वो बंदा जो भी पर्सनैलिटी होती थी वो खुद वहाँ पे आके बच्चों को जब गाइड करता था तो उसका एक अलग इम्पैक्ट होता था। अच्छा था। नवाज शरीफ साहब का भी इंटरव्यू किया हमने, बड़ा मजा आया, बड़े क्यूट से हैं वो, तो मजा आया उनका इंटरव्यू करके और काफी लोगों ने किए, अच्छा था। बातों में क्यूट या देखने में क्यूट? दोनों में क्यूट। बातों में मासूम से हैं, प्यारे हैं समझ तो रहे ना आप कितने हैं। जी इस बात में ब्रेक ले लूं मैं।
मैं समझूंगी इस बात को ब्रेक में। तो एक छोटी सी ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद हमारे साथ यहाँ पर पेंसिलों का एक शाहकार है। वो क्या शाहकार है और शाहकार किसने बना आपको दिखाएंगे, लेकिन इस वक्त के बाद रमजान करीम। और हमारे साथ हैं दानिश, और दानिश से कर रहे हैं हम बहुत ही मजे की बातें। और दानिश, वैसे आप मैच फॉलो करते हैं, आपने मैच फॉलो किया है सर? हाँ, मैच फॉलो किया। से देखा आपने क्या इज्जत ही कराची की आवाम ने। संडे को मैच था वो, तो मैं सलून चला गया और बस कुर्सी पे बैठ के अपने बाल छाल ये वो और मैच देखता रहा। बहुत मजा आया। वैसे आपके बाल इतने अच्छे, इसको बनवाने में टेंशन वगैरह नहीं होती है? बस ढीले छोड़ देते हैं जहाँ हवा इसको ले उड़े? हाँ, बस छोड़ देते हैं। बस कि कभी अगर गलती से ब्रश चला देना तो फिर ये सारा दिन मुझे तंग करते हैं। मुझे तो खुद नहीं पता था मेरे बाल ऐसे, फिर भी ऐसे हो गए। नहीं, बड़ी ऐसे ही स्टाइल अच्छा लगता है। खैर, अभी हमारे पास यहाँ पे बिलाल भी हैं जो मैच की बात कर रहे थे। जी, मैच की बिल्कुल बात कर रहे थे, उस पर वापस आएंगे। बिलाल की बात करेंगे, फिर बिलाल के बाद बात करेंगे। ये बिलाल वो बिलाल नहीं, ये जिन बिलाल ने शाहकार बनाया, वैसे देखिए कितना खूबसूरत बनाया हुआ है शाहकार। इतनी सारी पेंसिल है सर, सारी पेंसिल है, सारी पेंसिल है। नहीं तो सब और सिर्फ पेंसिल से। इन घर के बच्चे क्या करते हैं फिर? मुझे वो स्कूल क्या लेके जाते होंगे? ये जरा आके जरा दानिश आप जरा चेक करें। अच्छा, सामने रबर तो नहीं लगा हुआ? नहीं, ये पेंसिल से ही, ये पेंसिल है, कलर पेंसिल से। ये नीचे देखें सारा, ओहो हो, ये भी पेंसिल है सर। ये पेंसिल, ये लिखी हुई पेंसिल। और बिलाल भाई ये देखें, दानिश ये देखें, ये भी पेंसिल। अच्छा बिलाल, जरा जिन्होंने शाहकार बनाया जरा उनको तो बिलालें दी, तो जोरदार तालियों में हम वेलकम करेंगे बिलाल को। आजा बिलाल। ये रमजान में जोरदार ताली वाली शर्त जो है ना, ये जरा यार, ये पेंसिलों से तुम्हारी दोस्ती है या दुश्मनी है कि तुम पेंसिलों को तोड़ रहे हो, काट रहे हो, उनके कलर वाले हिस्से जो हैं वो तुम अलग कर रहे हो? बिलाल भाई, ये जो चीज सबसे मजे की जो ये लग रही है ना, और ये जो डैंगिंग जो है, ओहो हो, लाइट भी जल गई। लाइट भी, क्या बात है भाई। क्यों ख्याल आया, ये कैसे आया ख्याल और कब आया ख्याल? ये ख्याल तो पहले ज्वेलरी बनाई, ड्रेसेस बनाए और पेंसिल ड्रेस बनाए। जी, पिछले साल आप आए थे सर, ड्रेस याद होगा जी। पेंसिल से ड्रेसेस बनाए थे और ज्वेलरी बनाई थी, ज्वेलरी वर्क किया था। तेरी मुलाकात किसी मुफ्ती से नहीं हुई फिर बेटा? अगर तूने पेंसिलों में ड्रेस बनाया था। पेंसिल के छिलके से वर्क किया था, आर्ट किया था ड्रेस से। अच्छा, क्या क्या इसमें क्या थीम, क्या तुम्हारी, चाहते क्या हो तुम, क्या अचीव करना है? पेंसिल से मुझे लव है और उसका ख्याल करता हूँ, जाया नहीं होता। ये वेस्ट पेंसिल होती हैं उनको यानी। अच्छा, फिर तो स्कूल जब जाते हो कुछ लिखते भी नहीं होगे कि मुझे पेंसिल से मोहब्बत है? नहीं, इसका सिक्का जो रगड़ा जाता था तो मैं जमा करता था उस टाइम, स्कूल लाइफ के टाइम मेरे को जमा करने का शौक था पेंसिल, डिफरेंट कंट्रीज की। इन किसी भी पेंसिल के ऊपर कोई पेंट नहीं हुआ? अक्सर पेंट इनका कहाँ से है? ये पेंसिल जो वेस्ट हो गई थी तो उनको मैंने पेंट बकायदा उतार के एक सी करके फिर इनको मैं इसको लाया हूँ नए। आप नई पेंसिलें नहीं इस्तेमाल करते? नहीं, ओल्ड जो ज़ाया हो जाती हैं। जी, ज़ाया। कहाँ से लेते हो? मैंने वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक किया था, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड 2013 में। पेंसिलों से मीनार बनाया था, टावर बनाया था। वाओ। अच्छा बिलाल, ये शाहकार खुद भी जमा करते रहते हैं या आगे इसको सेल आउट भी करते हैं? नहीं, सेल आउट नहीं है, जमा करने का शौक है। लेकिन अगर इसको सेल करो तो कितने में सेल करोगे? सेल तो अभी नहीं करूँगा, अभी तो मेरा फर्स्ट शो है, यानी कि मैंने अभी इसको यानी कि बनाना शुरू किए हैं लैंप्स। टाइम कितना लगा था इसको बनाने में? ताकि वो लोग और जगहों तक जाए, आपको फन। हाँ, इतना खूबसूरत। अच्छा, ये सारी चीजें जो आपने बनाई ना, ये तस्वीर है, ये लैंप है, ये क्या चीज है? ये समझ से बाहर है, ये क्रिएटिविटी है सर। ये क्रिएटिविटी है। ये जो छिलके होते हैं पेंसिल्स के, और जब हम उसको शार्प करते हैं उनको मैंने कूट के उनको एक अलग स्टाइल में, उसके लिए रमजान मुबारक लिखा है। उसके अलावा भी मैंने बहुत सारी चीजें, बहुत सारे मैंने चीजें लिखी हैं, लेकिन वो लेके नहीं आया। और मैंने पिक्चर्स भी बनाई हैं उनसे। पेंसिल का कोई ऐसा हिस्सा है जो तुम इस्तेमाल नहीं करते? जो रबर पीछे बच जाता है उसका क्या करते हो? मुझे बताओ। वो भी यूज होती है, उनसे मैंने यहाँ एक चीज थी, मैंने एक चीज बनाई थी रबर से भी, रबर्स को भी यूज करते हैं। ये भी, ये क्या है? ये ऐसे ही शॉपीस बनाए हैं जो पेंसिल बच गई थी, उनको ज्वाइंट करके और उनको फिनिशिंग करके आर्ट किया है। जो पेंसिलें बच गई थी जी, ये देखें दानिश, ये देखें, ये उनके अपने कलर्स हैं। ये वो जिस कलर पेंसिल के बाद उसको भाई का गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में नाम आ चुका है। और क्या करें इसका? बेहतरीन यार। ये आइडियाज कहाँ से लेते हो कि मैंने पेंसिलों से ये बनाना है? ये कहाँ से पता चलता है तुम्हें? तो मैं लैंप सारे बनाए हैं। बेसिकली अभी आया था रमजान, तो मैंने रमजान में जैसे देखा, तो रमजान में जैसे लैंप्स वगैरह बहुत सारे शोज में मुझे आइडिया मिला, तो फिर मैंने बोला रमजान मुबारक। और उसके अलावा बहुत सारे यानी कि मैंने लिखाई पे शुरू किया। जब मैंने ये चीज़ें लिखना शुरू की, मैंने बोला लैंप्स
क्यों ना बन जाए इससे। तो फिर मैंने लैंप्स बनाना शुरू किया अलग अलग, उसको देख के मुझे आइडिया आया। तो कितना एक लैम्प कितनी, अगर ये लैम्प बनाए तो ये तो एक दिन में बना लेते होगे, कितने दिन में? ये तकरीबन 1 घंटे में तैयार हो जाता है। 1 घंटे में इतनी जल्दी? जी 1 घंटे। जिंदगी की अचीवमेंट पता है क्या होगी? मैं कितनी अपने लिए सेल्फिश बात करूँ, जिंदगी की अचीवमेंट ये होगी कि जो ये पेंसिलों को छिलका है ना जी सर, इसके साथ अगर तुम एक सफ़ा लो किसी साइज का और कुरान को अपनी जिंदगी में मुकम्मल तहरीर कर दो, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या अचीवमेंट होगी तुम्हारी जिंदगी सर। वो अभी बेसिकली इसी बात कर रहा था, अभी मैं घर में जैसे शुरू कर रहा था अल्लाह का नाम जैसे साफ यानी कि छिलकों से, तो उन्होंने मुझे जैसे किसी ने यानी कि मेरे वालिद साहब ने समझाया कि ऐसा ना हो कोई, तो मैं इसको कोई गलत यूज़ में ना लेकिन ये छिलके वेस्ट होते हैं, आप उसको, लोग तो अलग अलग सोचने वाले होते हैं। बेटा ये जो कागज होता है ना, ये कागज जिस पे कि कुरान की छपाई हो रही है, जी जी, ये इसी लकड़ी में से निकला है। जी जी, लकड़ी में इसी का ये हिस्सा है, लंप है, इसी का ये हिस्सा है, तो तुम उसी हिस्से को उसके ऊपर लिख रहे हो, इसमें गलत बात तो है ही कोई नहीं। चले मैं इंशाल्लाह, ये दोनों एक ही चीज है, कागज पे जो लकड़ी लगाओगे तो वो उसी का हिस्सा है। ठीक है इंशाल्लाह करूंगा मैं, ये जरूर करो। अल्लाह ताला देखो कोई अचीवमेंट है ना जिंदगी में, आखिरी चीज क्या करनी है जिंदगी में, किस तरह लोग याद करेंगे, ये मुख्तलिफ चीजें। ये वैसे अगर ये वाला लैंप है, ये इतना खूबसूरत लैंप है, बना के मैं तो कहती हूँ बेचो जरा, हम भी अपने घरों में सजाएं। मार्केट क्यों नहीं करते ये चीजें? सेल में चाहता हूँ कि एक ब्रांड बना के एक अच्छे तरीके से इसको करूँ, कोई सपोर्ट मिले तो मैं अभी करूँ। इसके अलावा मैं पेंसिल से फर्नीचर बना रहा था, मैं पिछले साल बैठने वाला पिछले साल मैं आपके शो में भी आया था, मैंने आपसे शायद मुलाकात हुई थी, तो मैंने आपको बताया था फर्नीचर का वर्क शुरू किया मैंने, पूरा पेंसिल्स का फर्नीचर, डाइनिंग टेबल है, बहुत सारी चीज़ें जो मैंने अभी बना ली हैं। घर में पेंसिल के अलावा कोई और चीज़ है? मुझे पहले ये बताएं, सब घर में बेचनी भी नहीं है, घर में पड़ी होंगी, और क्या क्या घर में? पेंसिल्स ही हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज पता क्या होगी, जो आदमी बिल्कुल अनपढ़ हो ना वो भी पेंसिलों के सोफे पे बैठ सकता है। सही है, ये भी हो सकता है जी। ये अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। ये बताओ एक बात जो तुम इससे अल्टीमेटली अब जाना चाहते हो, किस जगह जाना चाहते हो? मैं बस यही चाहता हूँ, मेरी ख्वाहिश ये है कि मुझे कोई सपोर्ट मिले, स्पॉन्सर्स मिले, ताकि मैं इसको एक अच्छे तरीके से लेके चलूँ, ताकि हमारा जो यंग टैलेंट है। थैंक यू सो मच बिलाल, क्योंकि टाइम बस कम है। एक छोटी सी ब्रेक लेने जा रहे हैं, ब्रेक के बाद दानिश किस्से के ख्वाब पूरे करेंगे कैसे, तो ब्रेक के बाद जानेंगे। रमजान करीम। बिलाल के लिए बहुत ज्यादा तालियां। रमजान करीम ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुश आमदीद। और अब होने जा रहा है सेगमेंट जिसमें दानिश जो हैं वो सपने पूरे करेंगे हमारी किसी बहन की जिनकी इंशाल्लाह शादी होने वाली है। और इनके पास में चाहूंगी माइक आंटी के पास माइक है जी, आंटी हैं और साथ में जी, और हमारी बहन का नाम है अस्सलाम वालेकुम जी। समरा कैसी हैं आप? ठीक हैं जी। अच्छा समरा, कब शादी आपकी? इंशाल्लाह ईद के बाद। जी ईद के बाद। ईद के बाद। तो इन पे पैकेज है जी हमारे पास। चले जी, तो पहले हम जरा इनसे सही का जो तारुफ है वो आपको दिखा देते हैं इस पैकेज में। पहले ये पैकेज देख लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ईद के बाद मेरी बेटी की शादी है। मेरे 2 बच्चे कारखाने में जाते हैं, गुजारा नहीं होता और मैं कुछ सिलाई करती हूँ। और हमारे हालात ऐसे नहीं हैं, 20-22 साल हो गए मैं अपनी अम्मी के साथ ही रहती हूँ। मेरी बेटी की शादी ईद पे, आप मेरी कुछ मदद कीजिए। जी, तो समरा की होने वाली है इंशाल्लाह शादी ईद के बाद। और दानिश जाएगा दानिश के साथ, लेकिन फसी भाई आपसे रिक्वेस्ट करें, आप भी तशरीफ लाइए, आप भी इसमें अपना हिस्सा डालिए। बिल्कुल। और साथ में आप सलमान और हमजा आप भी हेल्प करेंगे, ठीक है? क्योंकि हमने अपनी बहन समरा के लिए जीतने हैं गिफ्ट। सवाल करेंगे, हर सवाल के जवाब में एक गिफ्ट साथ में है, ठीक है? और आप लोगों ने जवाब देना है। जवाब हम देंगे, गिफ्ट उनको मिलेगा। आप लोग आइए ना। हाँ, बल्कि ये आप लोग आइए, आ जाए। ये सवाल आज बहुत ज्यादा मुश्किल है और हम चाहते हैं कि सामान जो है वो सारा जीत लें। ओहो, और इतने मुश्किल आप जवाब नहीं दे सकेंगे, इसलिए हम चाह रहे हैं कि आपकी मदद के लिए ये 2 साहिबान जो हैं ये भी यहाँ पे तशरीफ रखें। सवाल कर ले। पहला सवाल तो बहुत मुश्किल सवाल है, अल्लाह करे कि आप लोग जवाब दे दें। ये जनाब पहला जो सवाल है ये हायर की वॉशिंग मशीन के लिए है।
اور سوال یہ ہے جی یہ ہے واشنگ مشین ہے فوڈ بس. کتنے فیصد پاکستانی خواتین، یہ آپ اگر چاہیں تو اپنی بیوی کو فون کر کے فوراً پوچھ سکتے ہیں، کتنے فیصد پاکستانی خواتین اپنی ساس اور نندوں کی برائیاں کرتی ہیں؟ مس میں آپشن تو بتائیں. ارے یہ کیا بات ہے. اور آڈینس آپ لوگوں نے بھی بھرپور ساتھ دینا ہے تاکہ سمرا یہ اپنی جو گفٹس ہیں یہ سارے اپنے گھر لے کے جائیں. تو آپ لوگوں کی سپورٹ بھی ساتھ میں درکار ہے. جن کا روزہ نہیں ہے زور سے تالی بجا کے دکھائیں. جواب دے دیا. جن کا روزہ ہے وہ زور سے تالی بجائیں. کیا بات ہے جی. میں آپ کو بتاؤں مدیہ، رمضان میں روزہ رکھ کے جو انرجی آتی ہے نا سر وہ ویسے نہیں آتی. وہ آپ دیکھ لیں کیسے شو مل. اچھا فوڈ بستی کی جی اس سوال کے بدلے میں ان کو فوڈ بستی کی جانب سے واشنگ مشین ملے گی جو کہ سمرا کے پہلے سوال کے جواب میں اگر انہوں نے صحیح جواب دے دیا. فصیح بھائی سے ہم نے جواب نہیں لینا کیونکہ فصیح بھائی کے ان معاملات میں نا بہت زیادہ تجربہ ہے. اس لیے فصیح بھائی آپ نے تھوڑی دیر خاموش رہنا ہے. ہم پہلے بچوں سے پہلے پوچھ لیں. آپ نے بھی جواب نہیں دینا ہے. جی سر ہم پہلے آپ بچوں سے پوچھ لیں. سوال ریپیٹ کرتی ہوں کہ کتنی فیصد پاکستانی خواتین اپنی ساس اور نندوں کی برائیاں کرتی ہیں؟ 48%، 30%، 90%، 80%. 90% کون کہہ رہے ہیں؟ وہ پیچھے سارے مرد کہہ رہے ہیں 90%، کیونکہ گھر جاتے ہی اتنا بھر جاتے پھر پھڈا شروع. 90%. جی خواتین کیا کہہ رہی ہیں؟ خواتین میں کون بتائیں؟ باجی آپ بتائیں. ہاں بتائیں بھائی صحیح جواب دینا ہے کیونکہ ہم چاہتے ہیں فوڈ بستی کی واشنگ مشین جو ہے نا یہ سمرا گھر لے جائیں. مس میں بتاؤں. ہاں جی میں ان بہن کے ساتھ جانا چاہوں گا. 80%. 80% پکی بات ہے. 80%. آپ میں برائی نہیں کرتی اپنی ساس نندوں کی. یہ تو سارے کہتے ہیں. میری ساس نندیں بہت اچھی ہیں ماشاءاللہ. ساتھ آئی تو نہیں ساتھ بیٹھی نہیں. سیاسی جواب دیا ہے 80%، لیکن میری بہت اچھی ہے. یہ میری مدر ہے. یہ 20% میں ہے. یہ 20% میں. آپ بیٹا 20% میں ہو. آپ نے جواب چاہے صحیح دینا ہے نہیں تھا. آپ 20%. 80 لاک کر دیں ہم. 80 لاک کریں جی میری طرف سے. 80 ہم نے لاک کر دیا. تجربے کی روشنی میں سب سے پہلے میں نے 80 کہا. 80 آپ نے کہا. ارے بھائی واہ آپ لوگ بھی 80 پہ. چلے جی 80% خواتین جو ہیں وہ اپنی ساس اور نندوں کی برائیاں کرتی ہیں اور بالکل صحیح جواب آپ نے جیتی ہے فوڈ بستی کی جانب سے واشنگ مشین. بلال بھی نیکسٹ جی جو سوال ہے وہ ہے فائر کا مائکرو ویو ہے. کتنے فیصد پاکستانی خواتین، آج خواتین کے بارے میں بڑے سوال آتا ہے، کتنے فیصد پاکستانی خواتین اپنی ماسیوں سے یعنی کہ گھر میں جو کام کر. جی فرمائیے سوال کیا بتا. سوال کیا بتائیں. ماسیوں سے خوش ہیں؟ ہاں اچھا دونوں میں ایک ہی پرسنٹ ہے. سے خوش ہیں. ارے 100 سے زیادہ نہیں بڑھ سکتے نا. 65 اور 65 یہ تو 130 ہو جائے گا. 65% ہے اور جو خوش ہیں وہ بھی 65% ہے. نہیں اچھا میرا میتھ تھوڑا خراب ہے. سوال کمپلیٹ کریں. کتنے فیصد پاکستانی خواتین جو ہیں وہ اپنی ماسیوں سے ناراض ہیں اور ناخوش ہیں اور پریشان ہیں اور ان سے بالکل راضی نہیں ہیں؟ کتنے پرسنٹ؟ 65%. جی آپشن دیں. آپ کو کیسے پتا؟ آپشن دیتی ہوں جی. 35%، 10%، 65% اور 75%. مس سر آپ بتائیں. 10%. 10%. ان کو نہیں پتا اتنا. ہاں بھائی ماسیوں سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں. 35. گھر میں ماسی ہے آپ کے یا آپ خود ہی ماسی بن کے کام کرو؟ 65%. میں بھی بھائی صاحب کے ساتھ جانا چاہوں گا. 65%. 65%. اچھا جو کام کرنے والی ہے اس سے ناراض کیوں ہے بھائی؟ وہ تو کام کر رہی ہے. آپ بلال بھائی وہ جو کام کرتی ہے نا مجھے بھی پتا ہے. میں بھی پریشان ہوں. کیا تو پھر خود کر لیں سر. چھٹیاں بھی نہیں کرنا اور ناخوش بھی رہنا یہ کمال بات ہے. چھٹی کرتی ہے سر. 10% ہونا چاہیے اس کا جواب. بلال بھائی پیسے لے کے کام نہیں کرتا. آپ نے 10% بولا. دونوں بزرگ ساتھ ہیں. 10%. بلال بھی آپ لوگ رہتے ہیں گھر پہ نہیں ٹھیک ہے نا تو آپ کا کام والوں کے ساتھ ماتا نہیں لگتا. اتنا کام کرتی ہیں وہ ماسیاں اور پھر بھی ان سے اگر آپ ناخوش ہوں گے تو بڑی بری بات ہے بھائی. بھائی مجھے پتا ہے سر لیٹ آتی ہیں جلدی جانے کا کرتی ہیں تو ان کا گھر نہیں ہے. اندر سے گھس کے جو ہے نا جھاڑو نہیں لگاتی. برتن میں چکناہٹ رہتی ہے. کپڑے دھوتے ہیں تو نشان جاتے نہیں ہیں. اچھا اچھا. پیسے تو ہم دیتے تھے ہم پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. سے پتا چلتا ہے کہ 4 دن پہلے بریانی کھائی. اتنا گندا برتن دھو. سلیوز نہیں صاف کرتی صحیح سے. میں سے نا وہ کپ میں سے انڈے کی اسمیل آ رہی ہوتی یار. یہ آپ کپ میں انڈا کھا کیوں رہے پہلے.
प्लेट में यानी कि लॉक कर दे 65 मिस 65 मैं लॉक कर रही हूँ क्योंकि मुझे इन्होंने अथॉरिटी दी है लॉक करने की, तो मैंने कर दिया 65 लॉक। अब तो कुछ भी नहीं हो सकता। समरा, दानिश के जवाब की वजह से जो हायर का माइक्रोवेव ओवन था ये आप लेके जा रही है। भाई माशाल्लाह ताला बड़ी नाशुक्री कौम है, खुदा की कसम। ये खिदमत करने आए बिलाल भाई, अपना घर छोड़ के मुफ्त में खिदमत कर रहे होते, वो मुफ्त में खिदमत कर रहे होते। सर देखें, अगर एक बंदा दफ्तर काम से नहीं जाए, आगे कह बाजी आपने आपका एहसान करके तनख्वाह मत में काम कर, मैं अगर अपने ऑफिस जा रहा हूँ और मैं लेट जाऊँ तो क्या बॉस मुझे मेरी तनख्वाह नहीं काटेगा? मैं काम सही ना करूँ तो क्या बॉस मुझे काम नहीं डांटेगा? नहीं। तो ये तो वो भी नौकरी है। वैसे अल्लाह ताला ने हमें बड़े अच्छे बॉस दिए, डांटते ही नहीं, लेट आओ ना हो। बिलाल भी मैं अभी डांट पड़ी, मैं मुझे टाइम पर आती हूँ, मुझे टाइम पर आती, काम अच्छा करती हूँ। अगला सवाल जनाब, ये है जनाब हायर का एलईडी टेलीविजन 32 इंच का जनाब। इसके लिए सवाल है कि यार ये फिर खवातीन का सवाल आ गया, कितने फीसद पाकिस्तानी खवातीन जो है डाइटिंग करती हैं और खाना पीना करते हुए नखरे करती हैं? अल्लाह अकबर। अब बताइए 15%, 20%, 75% या 60%? नखरे करती हैं खवातीन? नखरे करती हैं? नखरे करती हैं। अच्छा, डाइटिंग करती हैं पहले और फिर खाना खाते हुए नखरे करती हैं। 75%। पर 75 है ही नहीं ना, मैक्सिमम 60 है। 60 हो गया। 60। मैं यार सर को दुख बहुत मिले हुए सर, आप 1 महीने के लिए ना छुट्टी पे जाएं। आपकी छुट्टी बन रही है 1 महीने की। मेरे हिसाब से 60। खुद मेरे खवातीन जो है वो नखरे करती हैं खाते पीते। हाँ, आप नखरे करती हैं? आप नखरे करती हैं सर? आज अच्छा, आपको 60 का पता है, आप नखरे नहीं करती, कमाल है आप। इनके बच्चे करते होंगे ना? वाह वाह वाह, बच्चे नखरे करते हैं। किस बात पे नखरे करते हैं बच्चे? अच्छा, ये तो खवातीन पे सवाल है ना, बच्चों पे तो है ही नहीं। आपने कभी नखरा नहीं किया? कभी भी नहीं? खाने पे नहीं किया? नहीं, जब आप छोटी थी तब तो आप करती होंगी, ये क्या पकाया मैं नहीं खा रही। अच्छा, आपने कभी डाइटिंग भी नहीं की ना? माशाल्लाह से आप स्मार्ट इतनी है, तो आपने क्या नखरे करने, कुछ भी खा जाती होंगी आप तो आराम से। अच्छा, जिनको डाइटिंग की जरूरत है बेटा उनके पास चले जाओ फौरन। जिनको डाइटिंग की जरूरत ये क्या लड़ाई हो जाएगी बिलाल भाई अब जी। आप कभी नखरे करती हैं खाना खाते हुए कि ये क्या है, ये क्या है? कभी नहीं किया? कभी नहीं। अल्लाह के वलियों की मजलिस है, और सब मिलके दुआ करें यार। कमाल बात है यार, कमाल बात है, इतने अच्छे लोग बैठे हुए हैं यहाँ पे। चलिए, अच्छा भाई, सही जो इसका जवाब है वो आपने बोला 60%। मैंने बोला 60। आपने बोला 60%, इन्होंने बोला 60%। अब लॉक तो कर देती, लेकिन सही है नहीं है ये तो मैं ब्रेक हो सकता। चले वो तो ब्रेक की बाद ही पता चलेगा ना। वो आपका 10% तजर्बा गलत निकला ना, तजर्बा गलत निकला, अभी दूसरा नहीं गलत हो सकता। छोटी सी ब्रेक लेने जा रहे हैं और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि 60% जो उन्होंने जवाब दिया वो सही है, ये नहीं है, और एलईडी उन्होंने जीती है, ये नहीं जीती। ब्रेक के बाद और इतनी देर में सारे वली दुआएं करें। रमजान करीम, और हमारा सवाल ये था कि कितनी फीसद पाकिस्तानी खवातीन डाइटिंग करती हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप ठीक है? ब्रेक से पहले तो ठीक थे, ब्रेक के बाद भी ठीक है दानिश? चले, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। रोजा खुलने में कुछ ही वक्त रह गया है। और लग रहा है रोजा लग भी रहा है। रोजा मुझे रोजा वैसे लगता नहीं है, मैं प्यास लगती है, लेकिन प्यास के बाद जो मैं खाना खाता हूँ ना, बस फिर सहरी तक खाता हूँ और फिर सहरी में भी खा लेते हैं, तो फिर इस सूरत में जो है ना अफ्तार तक भूख नहीं लगती। वाह वाह वाह, क्या फॉर्मूला बताया। ये फॉर्मूला अच्छा है, इधर हम भी अपनाए, लेकिन वरना फिर हमारी डाइटिंग जो है ना वो रायगा चली जाएगी, और सवाल भी डाइटिंग का ही है। मेरा फलसफा बिल्कुल और है, जितना चाहे खा ले, 11 बजे भूख लगनी है। 10-11 बजे भूख लग जाती है, और मुझे 5 बजे प्यास लगती है। अच्छा, 60% हमने लॉक कर दिया था, तो 60% जी सही जवाब है, गलत है? बिल्कुल सही, सही जवाब है जी। एलईडी भी हमारी बहन समरा ने जीत लिए हायर की जाने से। तालियां होनी चाहिए भाई। अगर तालियों की यही आवाजें रही और ये इतना जज्बा रहा, तो हम जो उम्रा टिकट थे वो नहीं निकालेंगे। तो ताली। अगला सवाल है जनाब सुपर पावर की मोटर बाइक का, सुपर पावर की मोटर बाइक, और सवाल है फिर खवातीन का सवाल है, पाकिस्तान में कितने फीसद खवातीन चांद रात मेहंदी लगवाने जाती हैं? पहले इनसे पूछ लें
پھر اپنی لیکن بلال بھی اس سے پہلے میں چاہ رہی ایک عمرہ ٹکٹ نکال لیتے ابھی ہم. نکال دیں. آڈینس کو ویسے روزہ لگ رہا, بتائیں عمرہ ٹکٹ چاہیے؟ تو ایک میں چاہوں گی پہلے دانش آپ نکال دیں, پھر ہم پھنسی پھنسی نکلواتے ہیں, عمرہ ٹکٹ نکلواتے ہیں. مجھے جتنی مرضی آوازیں دے دیں اس سے عمرہ ٹکٹ نہیں نکلے گی. جی چلیں جی, کوئی ایک آپ قرآن نکالیں, اپنے پاسز اپنے ہاتھ میں رکھیں. جی بچت ہو گئی. کہاں گیا؟ ہاں اوہ مائک, جادوگر مائک. اچھا جی, تو کس کی خواہش ہے عمرے پہ جانے کی؟ ماشاءاللہ سب کی ہے. دعا ہے کہ اللہ کرے آپ لوگ سب لوگ عمرے پہ جائیں, لیکن ٹکٹ فی الحال ایک ہی کا ہے, اور دیکھتے ہیں کہ وہ خوش نصیب کون ہے. اچھا جو بھی ہو وہ ہمارے لیے بھی دعا کرے پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سر. جناب علی 3985 معارج سیف. معارج 3985 معارج زوردار تالیاں بھی, زوردار تالیاں. 3985 معارج آ جائیے جلدی سے دوسرے عمرے کی ٹکٹ. السلام علیکم, کیسے بچے کو بعد میں کرنے ہیں, پہلے نیچے تشریف لے آئیے. آ جاؤ بیٹا. آپ تو بلکہ اب سب کو لے کے جائیں جناب, جتنے آپ جا چکے ہیں آپ کو سب کو لے کے جانا چاہیے. جی اچھا جی, محمد شہزاد ہیں 3463. محمد شہزاد 3463. آپ آئیں, بہت بہت مبارک ہو. آئیے. یہ ڈیلکس ہالیڈیز کی جانب سے آپ کو عمرہ ٹکٹ بہت بہت مبارک ہو. اور جی محمد شہزاد ماجی اوہو محمد شہزاد, واہ آئیے. اچھا, ان کے ساتھ آپ کو افغان کارپٹ کی جانب سے جائنماز اور جو مولم ٹیپ آپ کو بھی, اور آپ کو بھی جی عمرہ ٹکٹ. فسی بھائی بہت بہت مبارک ہو جی آپ کو. سامنے دیکھیں, ہمارے لیے بھی دعا کرتے ہیں آپ نے وہاں جا کے. یہ افغان کارپٹس کی طرف سے آپ کو جائے نماز اور مولم آپ کے ساتھ جائیں گے جناب. آپ وہاں پہ پڑھیے گا بھی, سنیے گا بھی, اور عمرہ کیجیے گا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. چلیں. کیا ہو گیا بھائی, آنر آپ کیا کر رہے ہیں؟ نہیں, آپ کا بالکل مائک چل رہا تھا, مائک آپ کا بالکل کام کر رہا تھا. آج جی بیٹھ جائے, اب کچھ نہیں ہوتا. یہ آنر ایسی چیزیں ہوتی رہتی ہے. دیکھیں ہاں, ہم لوگ حقیقت پسند لوگ ہیں, لائیو کر دیتے تو کرنا ہوتا. ایک مہمان سے آپ کی اور ملاقات کرا دیں جناب. آپ کے پاس جتنے بھی نمبر ہیں دوبارہ سے نکال لیجئے, کیونکہ آپ پاکستان میں اپنے شہر سے کسی بھی شہر میں آپ ایک دفعہ مفت جا سکیں گے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سرین ایئر کے جو ریجنل ڈائریکٹر ساؤتھ ہیں نہال اکبر, وہ ہمارے ساتھ ہیں, اور وہ آپ کو دیں گے 2 ایئر فیئر کی ٹکٹس. نہال صاحب السلام علیکم. کیسے مزاج, خیریت سے آپ؟ ایک تو یہ بتائیے کہ آپ لوگوں نے یہ جو ایئر لائن شروع کی ہے, یہ نئی ایئر لائن ہے, اس میں آپ نے سارے جہاز جو ہیں وہ برانڈ نیو کیوں خریدے ہیں؟ جی برانڈ نیو جہاز بوئنگ سے لیے ہیں ڈائریکٹ, اور پائلٹس اور انجینئرز بھی ڈائریکٹلی بوئنگ سے ٹرینڈ ہیں. اس کا مقصد بہترین سروس اور ٹاپ کوالٹی ایویشن جو پروڈکٹ ہے وہ پاکستانیوں کو دینا ہے. اب یعنی کہ جہاز جو ہے وہ راستے میں رکتا نہیں ہے کہ یہ آپ نہیں جا سکتے کیونکہ اس میں فلاں تھا, تو اب تھوڑی دیر آپ انتظار کریں. جہاز کی وجہ سے نہیں ہوگا, جہاز کی وجہ سے نہیں ہوگا, لیکن موسم کی وجوہات ہوتی ہیں, موسم کی وجوہات ہوتی ہیں. اچھا یہ بتائیے, اچھا اڑتے ہوئے جہاز میں تو اتر کے دھکا لگانے والا کوئی مسئلہ ختم نہیں ہو سکتا, کوشش کر لیں. لوگوں کی سب سے بڑی دلچسپی یہ ہوتی ہے کہ جب لوگ سفر کر رہے ہیں ان کو راستے میں انٹرٹینمنٹ کیا مل رہی ہے, ان کو کھانا پینا کیا مل رہا ہے. سرین جو ہے وہ تمام ڈومیسٹک ایریاز کے مقابلے میں بہترین میل دے رہی ہے. فل ہاٹ میل ہے جو کوئی اور نہیں دے رہا. میں ایکسپیرینس کر چکی ہوں. فل ہاٹ میل ہے اور اچھا ہاٹ میل ہے, اور اچھی سیٹنگ بہت اچھی ہے. سیٹنگ جی ہاں میکسیمم پچ ہے. رائٹ ناؤ ہم آپریٹ کر رہے ہیں فل اکانومی, مستقبل میں انشاءاللہ آل کلاس ہوگی. کرو ہمارا ویری ویل ٹرینڈ, ویری ینگ, اور ہم نے جو ہسٹوریکل پاکستانی ایویشن کی جو ویکنیسز ہیں ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کو دور کریں, اور ایک اچھی پروڈکٹ جو پاکستانی ڈیزرو کرتے ہیں ان کو دیا. بڑی اچھی بات, جو پاکستانی ڈیزرو کرتے ہیں. جناب 2 ٹکٹیں جو ہیں وہ نکلیں گی سرین کی پاکستان میں کہیں بھی. ریٹرن ٹکٹ ہوگی, یہ
जी बिल्कुल, और ये 6 डेस्टिनेशंस हैं, कहीं भी 6 जा सकते हैं। डेस्टिनेशंस हैं आपकी। जनाब आली बिस्मिल्लाह कीजिए। मेरा कार्ड तो डाला ही नहीं आप लोगों ने। मेरा भी नहीं डला हुआ, देखे ना जी क्या बात, कितनी अजीब बात है। एक निकालूं या 2? और मैंने तो अभी वापस भी जाना भी। जनाब अली, ये पहला जो नंबर है वो है 2165 2165। अपने अपना कार्ड करीम की टिकट के लिए तशरीफ लाइए, जल्दी से आ जाइए, जल्दी से आ जाइए। 2165। क्या नाम है आपका भैया? ज़हीर अब्बास। आइए जनाब, 2165। दूसरी टिकट है 2783 2783 2783 2783 27 छोड़ दीजिए, 27 न्यूट्रलाइज, एक और निकाल। अब न्यूट्रलाइज हो गया 2783, किसी की निकलेगी तो हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अब एक और जी टिकट है जनाब अली सदफ हाबी, मिसेस सदफ हाबी या हबीब 4717 सदफ 4717। आइए आइए तालियों में जोर। कम ऑन। चलें, इनको इनकी टिकट्स आप लगता है आप टिकट्स इनको। अच्छा जी जी वो बिल्कुल वो वॉलंटियर। आप भी आइए बेटा। बहुत क्लैपिंग होनी चाहिए भाई, क्या खुश हो जाए लोग खुशी में। अभी आप लोगों के लिए भी खुशियों का खजाना है, ज्वेलरी सेट भी है, तो इसलिए तालियां मुसलसल जी। वो छोड़े बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया बेटा। ये टिकट लेते जाओ, टिकट तो लेते जाइए, असल वाली टिकट है। बहुत शुक्रिया, इसमें नहीं वॉलंटियर करेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया हाल सब आपका कि आप आए और आपने ये खुशियों का खजाना लोगों में बांटा। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, थैंक यू। जोरदार तालियां निहाल अब्बास साहब के लिए। और अब चौथा सवाल है सुपर पावर की मोटर बाइक के लिए। मोटर बाइक का तो अभी किया ना 90%। अच्छा नहीं हुआ, मोटर बाइक का भी नहीं हुआ। गलत है ना। अच्छा पाकिस्तानी खवातीन चांद रात को मेहंदी लगवाती हैं, कौन बताएगा? कितनी फीसद खवातीन? जी जी मिस मुझे पता है। तो पहले मैं मेहंदी लगवाई है कभी? सर बचपन से लेके आज तक, क्योंकि मैं घर में सबसे छोटा हूँ, सबको मेहंदी पे ले जाने की जिम्मेदारी मेरी होती थी। जब बहुत छोटा था तो बहनें, अम्मी, खाला, फूफी, चाची, मामी, ताई और पड़ोसन, और जब थोड़ा बड़ा हुआ तो भाभियां, और थोड़ा बड़ा हुआ तो अपनी बेगम और बच्चे। तो अब सब जाते हैं मेहंदी पे। और कोई ऐसा है जो चांद रात को मेहंदी नहीं लगवाती खातून? कोई खातून आप नहीं लगाती? आप नहीं लगवाती? आप नाराज हैं दुनिया से? आप दुनिया से नाराज हैं? आप भी कुछ करें ना। मेरा भी हाथ खड़ा है, मैं आप भी नहीं लगवाते? क्योंकि दूसरे शहर होते हैं और जाना भी खुद ही गाड़ी ड्राइव करके खुद लगा लें। फिलहाल भी फारिग इतनी देर होते फिर सब मेहंदी के स्टिकर भी आते हैं अब तो, छपा चले। अच्छा बताएं, 15%, 20%, 55% या 90%? मेरे हिसाब से 90, क्योंकि यहाँ भी कम और चले 90 लॉक 90 लॉक कर दे, समरा कर दे लॉक 90 लॉक। तो कर दिया लॉक। और अब इसके मुकाबले में समरा, अरे क्या कर दिया समरा, जीत गई हो मोटर बाइक सुपर पावर की जान। समरा को जहेज में बाइक मिलेगी। आखिरी सवाल है जनाब हायर के एसी स्प्लिट एसी के लिए। हायर का स्प्लिट एसी सवाल है, कितनी फीसद खवातीन जो हैं लालची होती हैं? लालची खवातीन है, हाथ उठा ले। वो देखो वो एक आदमी कर रहा है जी, वो कह रही 90% होती है। कितनी खवातीन लालची होती हैं, जरा आप लोग बताएं हाथ उठा के। 60%, 55% या 90%? आदमी सारे वादे कह रहे हैं 90%। 55, 55। मेरे ख्याल से 55 लॉक कर दे। 55% तो लॉक कर दिया जाए। जिनके आधी खवातीन जो है वो लालची होती है और आधी तकरीबन नहीं होती। क्योंकि आधी लालच से नीचे होती है, उनको पता नहीं होता। घर जाके बीवी पूछेगी, कहेगी मैंने तुम्हें दूसरे वाले 50% में रखा था। बहुत अच्छी बात। वो दूसरे वाले 45% में, 55 में कहा तुम तो इतनी अच्छी हो। ये जरूरी है। चले जी लॉक कर दे। और बिलाल भाई ये स्प्लिट एसी भी आपका हुआ। अब बस शादी में बुला लेना बहन। ये ना हो कि शादी में हमें बुलाई नहीं। हमने हाँ, शादी में मीठे चावल तो जाके खाए। हमने तुक्के मार के चलिए जी, यहाँ पे मुझे छोटी सी ब्रेक लेनी है और इंशाल्लाह ब्रेक के बाद जितने हमारे यहाँ पे हाज़रीन मौजूद हैं, आप लोग परेशान ना हो। आप लोगों के साथ भी खुशियों का खजाना खेलना बाकी है, तो जल्दी से तैयार हो जाए। हम तब तक एक छोटी सी ब्रेक लेके वापस आते हैं।
رمضان کریم. اور اب ہم کھیلنے جا رہے ہیں خوشیوں کا خزانہ. ہر سوال کے جواب میں آپ کو ملے گا ایک بہت ہی شاندار گفٹ. لیکن ایک میری آپ لوگوں سے گزارش ہے, وہ بھی ہاتھ جوڑ کے, کہ ہاتھ کھڑا کیجیے گا, بولیے گا مت. اگر آپ نے سوال جواب منہ سے بول دیا پھر ہم آپ کے پاس مائک نہیں لے کر آئیں گے, ٹھیک ہے؟ چلیں, پہلا سوال تیار ہیں سارے؟ تو آلیاں ہونی چاہیے پہلے. پہلا سوال ہائر کے سپن ڈرائر کے لیے, جو کپڑے دھوتے ہیں ان کے لیے انتہائی کامیاب چیز, سپن ڈرائر کے لیے ہائر کا سوال ہے, دنیا کا سب سے پہلا بینک کہاں بنا تھا, کس ملک میں؟ ہاتھ کھڑا کیجیے گا. یہ دنیا کا سب سے پہلا بینک. مائک ان کو دیجیے گا. جی امریکہ میں. امریکہ میں. ارے تب امریکہ ایجاد بھی نہیں ہوا تھا. جی آپ بتانا چاہ رہے ہو, بتائیں کہاں؟ جی ورلڈ بینک. اچھا ورلڈ بینک میں بنا تھا. کون سا ملک جہاں دنیا کا پہلا بینک بنا تھا؟ جی پیچھے ہاتھ کھڑا کریں. جائیے جی بیٹا. ایجپٹ. نہیں, پیچھے ہاتھ کھڑا کیا تھا. اگر ایجپٹ میں بینک بنا ہوتا تو کیا ہی بات تھی. انگلینڈ. آئیے چھوڑ دیجئے, ناٹ ایون انگلینڈ. جی فرمائیے. جی جس کو واقعی پتا ہو. سعودیہ. بیٹا پتا بھی ساتھ میں پلیز. جی انڈونیشیا. یہ آپ تکے لگا رہی ہیں. جس کو واقعی پتا ہو, پیچھے جانا انصاف سے. کیا پیچھے ان کو دیجئے مائک. جی اسرائیل. جی اسرائیل. نہیں, اسرائیل تو 60 کی دہائی میں بنا یار. مجھے لگتا ہے جواب آگے کرنا پڑے گا, کسی کو نہیں آتا. فرانس. اور ذرا ادھر ادھر پھرو. قریب ہے. اٹلی. بالکل صحیح جواب. بالکل صحیح جواب. جی آگے جلدی سے لے جاتے ہیں ہائر کا سپن ڈرائر, لے جائیں جلدی سے آگے. دوسرا سوال ہے سرین کی ریٹرن ٹکٹ کا. لوکل پاکستان میں ریٹرن ٹکٹ آپ کے لیے. دنیا کا صحرائے اعظم کس ملک کو کہا جاتا ہے؟ صحرائے اعظم, دا گریٹ صحرائے اعظم کس کو کہا جاتا ہے؟ صحرائے اعظم دنیا کے کس ملک کو کہا جاتا ہے؟ اسلامی تاریخ میں اس کا بہت نام آتا ہے. بلال بھائی, جتنے بھی لوگ ہاتھ کھڑا کرتے پہلے ہاتھ کھڑا کرتے اس کے بعد دوسروں سے پوچھنے لگ جاتے ہیں. ہاتھ. جی صحرائے اعظم. نہیں, آپ کو بھی موقع دیے ہوئے نہیں. آپ کا مصر. ان سے جی کس نے کہا؟ مصر. کیا مصر؟ پکی بات ہے تو کیوں ڈر رہے ہیں؟ گھبرائیں مت, نیچے آ جائیں, اپنا ٹکٹ لے جائیں. اگلا سوال ہے جناب فونکس کی بیٹریز کے لیے. شہد کی مکھی سے شہد کے علاوہ اور کیا حاصل ہو سکتا ہے؟ اور کیا حاصل؟ وہ ارے چھوٹی سی شہد کی مکھی سے کیا نکلواؤ گے؟ اور موم. بالکل صحیح. آئیے فونکس کی بیٹریز آپ کی. سرین کے یہ ٹکٹ کے لیے سوال, وہ کون سا جانور ہے جس کے 2 دماغ ہوتے ہیں؟ پھر آپ کے پاس منکی. بالکل صحیح جواب. نیچے سرین کی ٹکٹ لیجئے. فونکس کی بیٹری کا سوال, سانپ کس جانور کی مرغوب پسندیدہ غذا ہے؟ سانپ سب سے پسندیدہ غذا کس کی ہے؟ نیولا تو لڑتا ہے, اس کو مار دیتا ہے, پر نیولا کو میں نے کھاتے نہیں دیکھا. جی ان کو پیچھے. اور جی وہ پیچھے آنٹی ہاتھ تو کھڑا. نیولا. ارے نیولا تو ہو چکا. جی ادھر سے آنٹی آپ ہی کو آ رہا ہے. مور تو نیچے آ جائیں, جلدی سے آ جائیں. خوبصورت فونکس کی بیٹری آپ کی. ارے بلال بھائی کلیپنگ نہیں ہونی, مزہ نہیں آ رہا, روک دیتے ہیں. جی ہائر کے الیکٹرانک پروڈکٹس کا سوال, بر صغیر کا سب سے پہلا مسلمان بادشاہ کون تھا؟ وہ انکل کا سب سے پہلے ہاتھ کھڑا. جی انکل. قطب الدین ایبک. کون جی؟ زبردست, قطب الدین ایبک. کہاں ہے اس کا مزار؟ کہاں پہ قطب الدین ایبک کا؟ قطب الدین ایبک کا مزار کہاں ہے؟ لاہور میں. کس جگہ؟ یہ مجھے یاد. انارکلی میں. آ جاؤ نیچے, جلدی نیچے آ جائیے. بہت اچھی بات. اچھا جناب, اب سوال ہے الماس جولرز کی جولری کے لیے. سوال, سانپ کتنے عرصے تک کچھ بھی کھائے پیے بغیر زندہ رہ سکتا ہے؟ واہ. جی آنٹی 6 مہینے. 6 مہینے نہیں, غلط جواب. کوئی اور نہ یہ جواب دے. جی کوئی مجھ سے پوچھ لو. کتنے؟ صحیح دیکھ لیتے نا کون کتنے. بتائیں, آپ بتائیں. کیا بتاؤں؟ سوال کیا تھا؟ یہ بیک بینچز دیکھیں جناب. سوال کیا ہے؟ سانپ
कितने अरसे तक भूखा जिंदा रह सकता है? 2 साल तक। सही जवाब है। इनसे पूछें। अरे तो अब दानिश को क्या मैं 2 साल तक। दानिश प्लीज आप कंफ्यूज करें लोगों को। जी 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 2 साल तक। 2 साल तक, वो तो दानिश ने बता दिए। अगर 2 साल बाद तो इनाम मेरा है। वैसे आपने जवाब बिल्कुल सही दिया, अब इनाम किसको देना मुझे समझ नहीं आ खवातीन रही। की ज्वेलरी दानिश आपको अच्छी नहीं लगेगी, ये बेटी जो है इसको ही अच्छी लगेगी। मेरे घर में भी खवातीन ज्वेलरी के लिए, अलमास की ज्वेलरी के लिए। नेक्स्ट चले जी, टाइम जो है वो अब कम और खत्म हो चुका हुआ है। अब मैं ये बता दूं जी कि हैम्पर्स किस किस के हमारे पास है। आप लोग प्लीज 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 हमारे वॉलंटियर्स को तंग मत कीजिएगा। आपके लिए मरहबा, आपके लिए अलमीन सॉल्ट लेम, स्मार्ट केचप एंड मायोनीज, मीज़ान खास, पॉपुलर इत्तेहाद, फर्स्ट स्टेप, वॉकीज, मौलवी कुकिंग ऑयल, सोया सुप्रीम की जानिब से गिफ्ट्स हैं और साथ में वाउचर्स भी हैं आपके लिए। आए शैमरा, विस्टेरो, पीके मीट और खास की जानिब से। मैं अब एक ब्रेक पे जा रही हूँ, प्लीज आप उनको तकसीम कर दीजिएगा। एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं और थैंक यू सो मच दानिश आपका, दानिश हमारा, थैंक यू सो मच बिलाल आपका। एक ब्रेक के बाद मिलते हैं। क्या छुट्टी हो गई हमारी?
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله रमज़ान करीम। ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदी। तो सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी रूह अफ़ज़ा का, आब दुबई का, डे फ्रेश का, कोका कोला का, स्मार्ट किचन मायोनीज़ का और साथ में दिल पसंद का, जिसके तवस्सुस से हमने दस्तरखान बिछाया है। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ताक रातों का, कि ताक रातों की क्या फजीलत होती है। इससे बड़ी और ताक रातों की क्या फजीलत हो सकती है कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक का नज़ूल ताक रात में किया था। और ये जो रातें हैं इनमें, क्योंकि वैसे तो पूरे रमज़ान में इबादत करने सवाब उसका आपको डबल ट्रिपल बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा बढ़ा के आपको दिया जाएगा, लेकिन जो ख़ास कर इन ताक रातों की इबादतों का जो लुत्फ़ है, जो मज़ा है, वो चाहे आप सारा साल रातों को जाग के नमाज़ पढ़ लें, इबादत कर लें, वो लुत्फ़, वो मज़ा और वो कबूलियत दुआओं की, वो वैसे मुझे आने वाली जो शब है वो हमारी ताक होगी, 25वीं शब होगी। 2100, 2300, 2500, 2700 और 29, ये सारी शबें जो हैं ये ताक हैं। और देने का कितना लुत्फ़ होता है इन शबों में। हज़रत कुमैल भाई अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब हदिया कर रहा हूँ ये बात आपको। वो एक सहाबी जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े का कहा तो एक सहाबी के पास था कुछ नहीं देने के लिए, तो जब उन्होंने नमाज अदा की तो अल्लाह ताला से उन्होंने दुआ क्या की, उन्होंने कहा अल्लाह अगर मेरी किसी ने इज़्ज़त को ख़राब किया है, मेरी किसी ने बेइज़्ज़ती की है ना, तो मैंने उन सब लोगों को माफ़ कर दिया और मेरी तरफ से ये सदका जो है ना इसको कबूल फरमा, कि किसी ने मेरी बेइज्जती की है तो मैंने माफ़ किया। सुबह जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले जाके तो अल्लाह के रसूल ने महफिल में पूछा कि वो कौन है जिसने रात को सदका किया, तो उनको अंदाज़ा नहीं था, सहाबा को था ही किसी के पास कुछ नहीं। कहा अल्लाह ने उसके सदक़े को कबूल किया। हजूर ये जो दिलों के मामले हैं, ये जो कल की शब है, 25वीं शब है, ये हम कैसे तलाश करेंगे 25वीं शब को, इसकी अहमियत, इसकी बरकत और इसको हम शनाख्त कैसे करेंगे? उस लम्हे का मुराद है मेरी, उस लम्हे को कैसे ढूंढेंगे कि शब हमारी मिली हमें या नहीं मिली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कदर गुल बुलबुल में दानत, फूल की कदर जो है बुलबुल से पूछें।
جی اور شب قدر کی قدر جو ہے اہل ایمان سے پوچھیں، انہیں محسوس ہو جاتا ہے، ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگتی ہیں، بھینی بھینی پھوار پھٹنے لگتی ہیں، دل میں سکینت اترتی ہے، قلب منور ہو جاتا ہے، آنگن منور ہو جاتا ہے، چہرہ منور ہو جاتا ہے، اللہ کی یاد کرنے والوں کا دل جو ہے شاد و آباد ہو جاتا ہے۔ اور اسی لیے تو کہا گیا ہے کہ ہر روز ڈھونڈو ليلۃ القدر کو، شب قدر کو، رمضان طاق راتوں میں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن مقدس کو شب قدر میں نازل کیا ہے۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، آپ کو کیا خبر لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یعنی اس کی عظمت کا اندازہ لگے، پوری صورت اسی شب کی اہمیت میں نازل ہو رہی ہے۔ اور یہ لیلۃ القدر جو ہے 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس میں ہوتا کیا ہے؟ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر، فرشتے جبریل امین کی قیادت میں اس زمین میں اترتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہر کام کا حکم اور اذن لے کر اترتے ہیں، اور یہ رات سلامتی ہے طلوع فجر تک۔ قدر کے معنی زمین تنگ ہو جانے کی بھی ہیں، یعنی اس قدر فرشتے اس رات میں اترتے ہیں، زمین تنگ پڑ جاتی ہے۔ قدر کے ایک معنی عزت، قدر و منزلت بڑھانے کے ہیں۔ وہ لوگ جو پہلی رمضان سے لے کر اس رات تک خواب غفلت میں پڑے ہوئے تھے اور سمجھ لیجئے قدردانی کی نعمت سے محروم تھے، آج بھی اگر یہ رات ان کے دل میں احساس پیدا ہو جائے اور وہ اس رات کو خدا کے حضور آ جائے، ندامت کا آنسو بہائیں، التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، توبہ اگر وہ کرتے ہیں جیسے خدا کی طرف سے صدا بھی آتی ہے، کوئی ہے مغفرت مانگنے والا میں اسے بخش دوں، کوئی ہے رزق مانگنے والا اس کے رزق عطا کر دوں، کوئی بیمار ہے شفا طلب کرنے والا اس کو شفا دے دوں، کوئی مشکل میں پھنسا ہوا بندہ میرا ہے جو اس سے حل چاہتا ہو میں اسے سے نجات دے دوں۔ حدیث میں آتا ہے اے نیکی کرنے والا اور بڑھ جا، اے بدی کرنے والا رک جا، خود عقائد و جہاں مولائے کون و مکان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا۔ جب یہ آخری عشرہ شروع ہو جاتا تھا، شدہ میں ذرہو، اردو میں ہم جیسے کہتے ہیں نا کمر کس لینا، آپ کمر کس لیا کرتے تھے، یعنی محاورتاً کہہ رہا ہوں، اور بستر سے دور ہو جاتے تھے، مسجد نبوی میں اعتکاف میں موجود ہوتے تھے، اور وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ گھر والوں کو بھی جگاتے تھے اور فرماتے تھے من حرما، جو محروم ہو گیا لیلۃ القدر سے وہ بڑا بدنصیب ہے، ہر خیر سے وہ محروم ہو گیا۔ پھر فرماتے تھے من قام لیلۃ القدر ایمانوں و احتسابوں غفرا لہو ما تقدم من ذنبہ، جو رات کو قیام کرے گا، صلاۃ التسبیح پڑھے گا، صلاۃ التہجد پڑھے گا، صلاۃ الحاجت پڑھے گا، صلاۃ التوبہ پڑھے گا، صلاۃ المغفرت پڑھے گا، استغفار کی تسبیح پڑھے گا، درود شریف پڑھے گا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ورد کرے گا، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھے گا۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں میں نے ایک دفعہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا مجھے یہ شب مل جائے میں اللہ سے کیا مانگوں، تو اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ آپ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، اس کو کثرت سے پڑھا کیجئے۔ اس کا مطلب یہ ہے اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا پسند عادت ہے تیری اور محبوب بھی رکھتا ہے، اور ہمیں معاف کر دیجئے۔ تو اسی لیے یہ شب ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو یعنی شب قدر میں تشریف لا رہے تھے لوگوں کو بتانے کے لیے، یہ حدیث کے الفاظ بتا رہا ہوں، تو دو آدمی آپس میں لڑ رہے تھے جی جی، اور اسی وجہ سے ٹائم بتا دیجیے مجھے۔ نہیں وہ میں ہوگا سوال میں بالکل بھائی بھی بیٹھے ہیں نا، جی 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 نہیں آپ ختم کر دیجیے، آپ کمپلیٹ۔ تو میں یہاں ایک نقطہ دینے جا رہا ہوں،
یہ جو آپس میں ہم لڑائی کرتے ہیں نا، اس کا کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے. اب دشمن بھی سازش کریں امت مسلمہ کو لڑائیں، وہ اسلامی ممالک کو لڑا کر بھڑا کر ہمارے اتحاد کو پارا پارا کر دیں، اور ہم آپس میں بھی یہاں گتم گتا ہو رہے ہیں، ایک قوم نہیں بن سکے. تو میں ہم تو ایک گفٹ کے پیچھے گتم گتا ہو جاتے ہیں، آپ پھر بیرونی سازش کی بات کر رہے ہیں. اس کی طرف لے جا رہا تھا. یہ شب قدر جیسی بڑی نعمت کے بارے میں آگہی دینے کے لیے آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لا رہے تھے، تو دو آدمی آپس میں لڑتے ہوئے پائے گئے. ان دونوں کی لڑائی کا اتنا بڑا نقصان، بہت سے حکمت اور بھی ہے، لیکن آپ تشریف لے گئے. کہنا پھر بعد میں فرمایا اللہ کی طرف حکم ہوا تھا بتا دیا جائے. یہ حکم اٹھا لیا گیا اور اسے مخفی اس لیے رکھا گیا. اگر وہ ایک رات ہوتی، کوئی میرا بندہ غفلت میں سو جاتا، وہ رات ضائع ہو جاتی، تو پھر وہ بڑا محروم ہو جاتا. لہذا کسی سے کہا جائے اس پورے پلاٹ میں سونے کے کان کہیں نہ کہیں چھپا ہوا ہے، تو تلاش کرنے والا اس سونے کے کان کے لیے پورے پلاٹ کو کھود ڈالے گا. اسی طرح کہا گیا آخری عاشرے کی تاغرات میں ہر رات جا کے گزارے گا. یہاں پہ مجھے ایک وقفہ لینا ہے. وقفے کے بعد کمیل مہدوی بھی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے پوچھیں گے کہ اہل بیت جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ ان راتوں کو کیسے گزارا کرتے تھے، اور کچھ واقعات ہمیں سنائیں. اس بریک کے بعد ملتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت آپ کی طرف آتا ہوں، معذرت آپ کی طرف آتا ہوں. حضرت نے فرمایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس رات کی نشانی لے کر آ رہے تھے، لیکن دو آدمیوں کو دیکھتے ہوئے لڑتے ہوئے دیکھا تو وہ بھول گئے. کیا یہ کہنا درست ہوگا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے، یا اس کی ہم کوئی اور بھی تعبیر کر سکتے ہیں؟ ایک تو یہ اس پہ غور فرمائیے گا. دوسرا یہ فرمائیے گا کہ اس رات کو، اس شب کو ہم تلاش کیسے کرتے ہیں؟ ایک تو ہے کہ 21 ہے، 23 ہے، 25 ہے، 27 ہے، 29 ہے، وہ ایک الگ بات ہے. ایک شخص جو عبادت کر رہا ہے وہ اس کو تلاش کیسے کرے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جو پہلا سوال جو آپ کا ہے، اس میں جو احادیث میں مختلف تعبیر ہوتی ہے نا، اس میں میں جو اصل تعبیر ہے وہ آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جیسے کبھی ایسا آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ یوں کہے کہ حق علیہ، مجھ پر یہ فرض ہو چکا ہے. تو اللہ پر کون فرض کر سکتا ہے؟ کون ہے کہ جو اللہ پر یہ فرض کر دے کہ اللہ پر یہ واجب ہو گیا؟ اس پر علماء کرام نے لکھا ہے کہ اس کی اصل تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اللہ کی حقیقی مصلحت میں یہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے، یعنی یہ ہے کہ اس وقت اس مصلحت کو انہوں نے مناسب نہ سمجھا اور اس سے کنارہ کشی اختیار فرمائی. اور اس کی بہت ساری مصلحتیں تھیں کہ اگر معین فرما دیتے تو پھر ایسی صورت میں ان ساری راتوں میں شاید وہ عبادت کا انسان لطف نہ لے پاتا، سوائے وہ ایک رات کی وہ مخصوص ہو جاتی. ایک بات یہ ہو گئی. دوسرا یہ، اب میں جو آپ سے جملہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں اس پہ بہت غور فرمائیے گا، آپ اہل دل ہیں، آپ اسے قبول فرمائیں گے. دیکھیں طاق راتوں کو ہم کہتے ہیں شب قدر، تو عرفاء نے لکھا ہے کہ شب قدر اسے نصیب ہو جائے گی جو راتوں کی قدر کرنا جانتا ہے. واہ! اس لیے کہ جو راتوں کی عبادت کی قدر کرنا جانتا ہے اس کے لیے وہ شب قدر اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے نصیب فرما دے گا. ٹھیک ہے. اچھا، ہم سے صرف اتنا کہا گیا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر. پہلے تو یہ فرمایا کہ وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں پتہ ہی کیا ہے شب قدر کیا ہے. یعنی انسانی ذہن اس وسعت کو رکھتے ہی نہیں کہ شب قدر کی کما حقہ معرفت کو سمجھ سکے. پھر اس کے بعد کہا کہ اچھا اتنا سمجھ لو کہ 1000 مہینوں کے برابر نہیں، 1000 مہینوں سے بہتر ہے. اچھا 1000 مہینے ملائیے تو بنتے تقریباً 83 ایئرز. اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ سمجھانا چاہ رہا ہے کہ دیکھو اگر تیری ساری زندگی بھی گناہوں معصیت میں گزری ہے نا، میں ایک رات تجھے ایسی عطا کر رہا ہوں کہ اگر اس ایک رات عبادت و بندگی کے ساتھ میرے پاس آ جا، توبہ کرتے ہوئے حقوق اللہ اور حقوق الناس کی ادائیگی کے بعد، تو یہ ساری زندگی ایک طرف اور قدر کی ایک رات ایک طرف. شب قدر کی ایک رات اس کا جبران بن سکتی ہے اگر اس نے ان حقوق الناس کو ادا کر دیا جس میں اس نے غفلت کوتاہی برتی تھی. اس لیے کہ یہ ایک رات 83 ایئرز کے برابر ہو جائے گی، یعنی اس کی ساری زندگی کے برابر ہو جائے گی. عام لوگوں کی عمر اتنی نہیں اب تو. جی اچھا، اسی خاطر ہے کہ جتنی ایک عام انسان کی عمر ہوتی ہے معمولاً، اس کے برابر یا اس سے بہتر کہا گیا کہ یہ ایک رات ہے، اور ہر سال اسے بار بار اس کو نصیب کیا گیا. اس میں سب سے اہم کرنے والا کام کیا ہے؟ دیکھیں عبادت ہے، قرآن کی تلاوت ہے، ان ساری چیزوں کا جو جسٹ ہے نا، خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سے محبت، اللہ کے بندوں سے محبت، اس میں اضافہ ہو. اگر یہ ہو رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ان اعمال کا اثر ظاہر ہو رہا ہے. ورنہ یہ کہ یہ لقلقہ لسانی تو ہے، اس کے بعد رمضان ختم ہوا، شب قدر ختم ہوئی، پھر انسان ویسے ہی اپنے کا
یہ پیمانہ ہے کہ اللہ سے محبت، اللہ سے بندوں سے محبت، اس میں کتنا اضافہ ہوا. لیکن ڈاکٹر علی شریعتی صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی تھی. کہتے ہیں کہ جب میں چھوٹا تھا تو میں سوچا کرتا تھا کہ میں ساری دنیا کو ٹھیک کر لوں گا. اس کے بعد تھوڑا بڑا ہوا تو مجھے احساس ہوا کہ ساری دنیا کو ٹھیک کرنا تو شاید میرے بس میں نہیں ہے، میں ایسا کرتا اپنے ملک کو ٹھیک کروں گا. اس کے بعد کہتے ہیں اور بڑا ہوا کہ شاید میرا ملک بھی میری دسترس سے باہر ہے، میں اپنے شہر کو ٹھیک کروں گا. پھر آخر میں کہتے ہیں کہ میں اور بڑا ہو گیا تو میں نے سوچا پہلے میں اپنے گھر کو ٹھیک کروں گا. آخر میں جب میں ادھیڑ عمر میں پہنچ گیا نا، بڑھاپے میں، تو پھر میں نے سوچا کہ میں اپنے آپ کو ٹھیک کروں گا، یہ سب سے ضروری کام ہے. یہ اچھا، اس کے بعد میں نے یہ سوچا کہ کاش جب میں چھوٹا تھا تو میں نے سٹارٹ یہیں سے کیا ہوتا کہ میں اپنے آپ کو ٹھیک کروں گا، اس کے بعد میں اپنے گھر کو ٹھیک کروں گا. پھر شب قدر میں اصل کام کرنے والا یہ ہے. دیکھیں رات ہوتی ہے، تھوڑا سا وقت نکالیں. میں اپنے ناظرین سے کہوں گا ساری چیزوں کو چھوڑ کر، واٹس ایپ چھوڑ دیں، ٹویٹر چھوڑ دیں، سوشل میڈیا چھوڑ دیں، یہ میڈیا چھوڑ دیں، گھر والے چھوڑ دیں، آپ اور آپ اللہ کی ذات، اور اللہ کی ذات کے سامنے سجدہ کر کے اس کے بعد بات کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے. بات کریں کہ اے پروردگار میں یہ ہوں اور یہ تیرے سامنے ہوں. اچھا، اس کے بعد اپنے گناہوں کا اقرار کریں. جتنے گناہ یاد کر سکتے ہیں، سارے تو یاد نہیں آئیں گے، جتنے گناہ یاد آ سکتے ہیں ان کو یاد کیجئے. کچھ علم ہوگا، کچھ علم نہیں ہوگا، کچھ علم ہوگا، کچھ علم نہیں ہوگا. اس کے بعد جو اللہ کے بندوں کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں انہیں امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں، کہتے ہیں دیکھ جتنے تیرے سے بڑے ہیں نا، ان کے بارے میں یہ تصور رکھ کے، کیونکہ ان کی نیکیاں تجھ سے زیادہ ہوں گی، اس لیے کہ ان کی عمر تجھ سے زیادہ ہے، انہیں نیکی کرنے کا زیادہ موقع ملا ہے، اس لیے وہ تجھ سے بہتر ہے. جتنے تجھ سے چھوٹے ہیں تو یہ تصور رکھ کے ان کے گناہ کم ہوں گے، اس لیے ان گناہ کم کرنے کا موقع ملا ہے. پھر فرمایا جو تیرے برابر ہیں ان کے بارے میں بھی یہ سوچ کہ مجھے اپنے گناہوں کا تو علم ہے، اس کے گناہوں کا تو علم نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ بھی مجھ سے یہ تصور لے کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ میں جائیں. اور آخری بات، آخری نقطہ عرض کرتا ہوں. قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 11 مرتبہ ذکر کیا ہے کامیابی کا شاید کے لفظ کے ساتھ، شاید تو کامیاب ہو جائے. 3 مرتبہ ذکر کیا ہے یقین کے لفظ کے ساتھ کہ یقیناً اگر یہ کام کیا تو کامیاب ہو جائے گا. اس میں سے ایک موقع ہے سورہ شمس میں جس میں 11 قسمیں کھانے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک بات کا ذکر کیا کہ یہ کام کر لیا. دیکھیں شب قدر میں ہر انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے کہ یہ کر لیا تو 100% کامیاب ہے، اور وہ بھی 11 قسمیں کھانے کے بعد. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها. یہ فعل ماضی افلح، اس پر قد آ جائے عربی سے واقفیت رکھنے والے، یہ ہوتا ہے انڈیڈ، یقیناً، فور شور. 11 قسم اللہ نے کھائیں. اچھا، اللہ کو قسم کھانے کی ضرورت نہیں بات یقین دلانے کے لیے، لیکن اس نے زمین و آسمان، چاند و سورج سب کو شامل کر دیا کہ والشمس وضحاها، سورج کی قسم، اس کو روشنی عطا کرنے والے کی قسم، والقمر اذا تلاها، چاند کی قسم جب وہ چاند کے پیچھے آ جائے، والنہار اذا جلاها، دن کی قسم جب اس کی روشنی ہو جائے، واللیل اذا یغشاها، رات کی قسم جب اس کی تاریکی چھا جائے، والسماء وما بناها، آسمان کی قسم، اس کے بنانے والے کی قسم، والارض وما طحاها، زمین کی قسم، اس کے بچھانے والے کی قسم، ونفس وما سواها، نفس کی قسم اور اس کے سنوارنے والے کی قسم. کامیاب کون ہوگا؟ فالهمها فجورها وتقواها، تیرے اندر فجور بھی ہے، تقوی بھی ہے. قد افلح من زکاها، میں خدا تجھ سے کہہ رہا ہوں 100% کامیاب ہو جائے گا اگر تو نے اس نفس کو پاک رکھ دیا. واہ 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 یار، واہ واہ سبحان اللہ. اچھا، جب آپ یہ خلاصہ ہے پوری شب قدر کا خلاصہ ہے. اس میں میڈیٹیشن بھی کاؤنٹ کرتی ہے، اگر میڈیٹیٹ کر لے. ضروری نہیں کہ چلے اب جیسے میں اپنی روٹین بھی دیکھ رہے ہیں، ہمیں تو ٹائم نہیں ملتا کہ کیونکہ 3 گھنٹے کی ٹرانسمیشن آ جاتی ہے جی، تو اس میں جلدی سے نماز پڑھ کے اگر 2 رکعت بھی نماز پڑھ کے اور میڈیٹیٹ کر لیں. دیکھیں اس میں میں آپ سے عرض کروں، یہ جو گھر کے جو کام ہوتے ہیں نا، جو مستورات انجام دیتی ہیں، ان گھر کے کاموں کو وہ کسی بھی عبادت سے کم نہ سمجھے. ایک یہ تصور نہ رکھیں کہ جناب ہمارا وقت ضائع ہو رہا ہے، نعوذ باللہ من ذالک. وقت ضائع نہیں ہو رہا. پہلے بھی شاید اسی پلیٹ فارم سے اس حدیث کو سنا چکا ہوں میں آپ کی خدمت میں کہ حضور نے اس شخص سے کہا تھا کہ جب اس شخص نے کہا کہ میری زوجہ وہ ہیں کہ جو میرے گھر میں میرا خیال رکھتی ہیں، جب میں باہر جاتا ہوں تو اچھی طرح سے رخصت کرتی ہیں، آتا ہوں تو میرا استقبال کرتی ہیں. حضور نے کہا تیری زوجہ نبیوں کے مددگاروں میں سے ایک مددگار ہے. کیا بات ہے، جو تیرا ایسا خیر. اس لیے کہ جب آپ گھر کو ٹھیک کر لیں، معاشرہ خود بخود ٹھیک ہو جاتا ہے. تو کوشش ضرور کریں، اور مردوں کو بھی چاہیے کہ اس میں تھوڑا سا وہ اس انداز سے رعایت کا اہتمام رکھیں کہ اتنا بوجھ نہ ڈالیں. لیکن گھر کے کاموں کو وہ ہرگز یہ نہ سمجھے کہ عبادت ہم اور چھوڑ آفس رہے کے کاموں کو اس میں ٹرانسمیشن. صبح اگر موقع ملا نا سحری پہ تو میڈیٹیشن کے اوپر آپ کو رائے دوں گا. میں ویسے بہت کرتی ہوں، لیکن چلے بسم اللہ. پڑھے ہیں قصیدے خدا نے تیرے، پڑھے ہیں قصیدے
فرشتوں نے گائے ترانے تیرے، فرشتوں نے گائے ترانے تیرے، یہ اقصیٰ یہ سدرہ وہ عرش بری، یہ اقصیٰ یہ سدرہ وہ عرش بری، تو چاہے اونچے ٹھکانے تیرے، تو چاہے اونچے ٹھکانے تیرے، قبیلوں میں اونچا قبیلہ تیرا، قبیلوں میں اونچا قبیلہ تیرا، گھرانوں میں اعلیٰ گھرانے تیرے، گھرانوں میں اعلیٰ گھرانے تیرے، خدا جانتا ہے حقیقت تیری، خدا جانتا ہے حقیقت تیری، بشر نے تو رتبے نہ جانے تیرے، خدا جانتا ہے حقیقت تیری، بشر نے تو رتبے نہ جانے تیرے، مبارک تجھے مغفرت اے ریاض، مبارک تجھے مغفرت اے ریاض، بڑے کام آئے بہانے تیرے، مبارک تجھے مغفرت اے ریاض، مبارک تجھے مغفرت اے ریاض، بڑے کام آئے بہانے تیرے، بڑے کام آئے بہانے تیرے، پڑھے ہیں قصیدے خدا نے تیرے، فرشتوں نے گائے ترانے تیرے، خدا جانتا ہے حقیقت تیری، بشر نے تو رتبے نہ جانے تیرے، بشر نے تو رتبے نہ جانے تیرے، بشر نے تو رتبے نہ جانے تیرے، مبارک تجھے مغفرت اے ریاض، مبارک تجھے مغفرت اے ریاض، بڑے کام آئے بہانے تیرے، بڑے کام آئے بہانے تیرے، خدا جانتا ہے حقیقت تیری، بشر نے تو رتبے نہ جانے تیرے، گھرانوں میں اعلیٰ